अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रुहिया 10 और मैं हूँ आयशा। क्या हाल है आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ जहाँ भी होंगे खैर आफियत के साथ होंगे। जी बिल्कुल, शादियों का सीज़न स्टार्ट हो गया और जैसे रबीउल अव्वल स्टार्ट होता है तो फिर शादियाँ ही शादियाँ शुरू हो जाती हैं। मौसम भी अच्छा हो गया है और कल का ड्रेस यकीनन बहुत सारे लोगों ने पसंद किया रेड में। और आज मैंने थोड़ा सोचा, बल्कि मेरे डिज़ाइनर ने ही सोचा, मैं तो सोचती ही नहीं हूँ, मुझे सोचने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो कल जो है मेरे जो डिज़ाइनर हैं उन्हें मुझे आसिम मुनीर बल्कि उन्होंने मुझे कहा कि आयशा ये ड्रेस आपने वेयर करना है। और ये जो है मैं सोच रही थी कि ये जो कलर है इतना कूल कलर है मौसम के हिसाब से। इसके अलावा इवेंट की अगर हम बात करते हैं तो वलीमे का ड्रेस जो है अगर वो उसकी अगर बात की जाए तो ये वलीमे के लिए ज़बरदस्त है। शादी अभी स्किप हो गई है अभी वलीमे का ड्रेस जो है मैंने पहले वेयर कर दिया। तो ये कलर जो है मुझे लगता है कि वलीमे पे जो है, क्योंकि फंक्शन जल्दी ख़त्म हो जाते हैं हमारे वलीमे के, ज़्यादा लंबे नहीं होते और वैसे भी कोविड-19 है, तो ये जो कलर है ये बड़ा ही मज़े का है, कूल कलर है। थैंक्स सिंबल ऑफ स्टाइल, थैंक्स कुरतुल ऐन, उनकी वजह से जी मज़े मज़े की ये जो ड्रेसिंग है आपको डेली नज़र आती है। कुरतुल ऐन ने बहुत बहुत मेहनत करती हैं और फेमस डिज़ाइनर हैं, ऑनर भी हैं सिंबल ऑफ स्टाइल की। और मैं आपको बता दूं कि इनका जो स्टूडियो है शारक़त आलम में है और ये पहला स्टूडियो है मुल्तान में जो इंट्रोड्यूस कराया गया है, जहां आप जाकर अपनी मर्जी से जो है मज़े मज़े की डिज़ाइनिंग करा सकते हैं। लेकिन मैं मेरा ख्याल ये है अपना कि डिज़ाइनर पे छोड़ दिया जाए, आजकल इतना वक्त नहीं है। मैं अपनी जब बात करती हूँ, मैंने कहा था कि शादियों का सीज़न है तो मेरी फैमिली में भी शादियाँ आने वाली हैं एक दो महीने में, तो मैंने भी बड़ी तैयारियां करनी है। तो मैंने भी यही किया है कि डिज़ाइनर पे ही डिपेंड किया है। मैंने इनको कह दिया है कि मेरा जो है आप वेयर जो है आउटफिट अच्छा अच्छा तैयार कर दिया और इनका नंबर आप दे सकते हैं स्क्रीन पर, राब्ता इनसे कर सकते हैं और आपने जो भी बनवाना। और बहुत जल्दी इनकी वेबसाइट भी लॉन्च होने वाली है और फिर आप घर बैठे ये सहूलत हासिल कर सकते हैं। अभी तो नहीं है, बहुत जल्द इंशाल्लाह ये सहूलत भी आपको दस्तयाब हो जाएगी। आप घर बैठेंगे, ऑर्डर देंगे, डिज़ाइन पसंद करेंगे अपनी और मर्ज़ी के हिसाब से जो है आप उनसे कह सकते हैं कि हमारी जो है पॉकेट इतनी ही इजाज़त देता है और इस तरह का हमें डिज़ाइन चाहिए और मज़े की स्टिचिंग कराएंगे। और उनका यही स्लोगन है कि बेहतरीन सिलवाएं और बेहतरीन पहने। तो आप सिंबल ऑफ स्टाइल से जनाब बिल्कुल मज़े मज़े के कपड़े डिज़ाइन करा सकते हैं। आसिम मुनीर हैं, कुरतुल ऐन है जो, और इनके साथ साथ अमारा भी हैं फ्रॉम यूएसए से, और मिल के जो है ये लोग काम कर रहे हैं। जब मिलकर कुछ लोग काम करते हैं, मुख्तलिफ माइंड मिलते हैं, तो फिर एक यूनिक चीज़ जो है आपको नज़र आती है। और ये जो कलर है मज़े का है। अच्छा, मुझे ना मैं बहुत सारी चीज़ें नोट कर रही होती, यार ये पट्टी कितनी मज़े की लगी हुई है, यार इस पर कितना अच्छा वर्क हुआ हुआ है। अच्छा कुछ, और ये सारा हैंड वर्क है, इसमें गोटा भी है और इसमें तिल्ला भी है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, दबका भी है, इसमें तारे पता नहीं क्या क्या लगे हुए, मोती तारे, बहुत सारी चीज़ें लगी हुई हैं, डिफरेंट चीज़ें लग के इतने मज़े का ये डिज़ाइन जो है बना हुआ है और इसको कॉपी नहीं किया जा सकता कुछ डिज़ाइन इतने ओखे से होते हैं, ये डिज़ाइनर ही बना लेते हैं। और ये डिज़ाइन ऐसा है कि इसमें इतनी सारी चीज़ें ऐड की गई हैं कि बंदा जो है इसको बिल्कुल कॉपी नहीं कर सकता। आपने बनवाना हो तो बिल्कुल आप सिंबल ऑफ स्टाइल से वालों से रब्ता करेंगे, स्टूडियो से, और कुरतुल ऐन से रब्ता करेंगे और उनसे ये डिज़ाइन जो है मज़े का आप बनवाएंगे। और ये देखिए, ये थोड़ा सा मैं दिखा दूँ आपको, मज़े का डिज़ाइन है। अच्छा, ये थोड़ा सा जो चीज़ यूनिक जो मुझे नज़र आई वो इनका ट्राउज़र है और आजकल फिर जो है प्लाजो टाइप का फिर फैशन आ गया है, तो ये चीज़ें अच्छी लगती हैं। यानी ये मैं कह रही थी आज सुबह सुबह हमजा टिश्यू पे है ना वर्क दोबारा स्टार्ट हो गया। और जो हमारी शादी का जब दौर था, जब हमारी शादी हुई, दौर ही गुजर गए ना, जब हमारी शादी हुई थी तो उस ज़माने भी इसी तरह के स्टफ़ का जो है दौर था और इसी पर हमारे सारे कपड़े बने थे। तो घूम फिर कर ना वही चीज़ें दोबारा आती हैं, वही फैशन में इन होती हैं और फिर जो है यूनिक नज़र आती हैं। यकीनन आपको आज का रंग और ड्रेस जो है पसंद आया होगा। ये तो हो गई ड्रेस की बात। अब हम बात करते हैं अपने मेहमानों से, और आज जो एक मज़े की बात होने वाली है वो है मूड पे बात हम करने वाले, क्योंकि अक्सर औकात मैं भी यहाँ आऊँ तो
اکثر کہتی ہوں یار میرا آج موڈ اچھا نہیں ہے. اچھا موڈ میرا جو خیال ہے, مجھے نہیں پتا کیونکہ میرے ساتھ سائیکالوجسٹ ہیں, وہ بہتر طریقے سے جانتی ہے کہ موڈ کس پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. یعنی میں سمجھتی ہوں کہ دل اور کا تعلق اسپیشل ہمارے موڈ سے ہوتا ہے, ہماری جو چہرے پہ نظر آ رہا ہوتا ہے, یا ہم وہ کہتے ہیں نا بہت زیادہ کبھی کبھی موڈی ہو جاتے ہیں, روڈ ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی ہم تھوڑا سنجیدہ ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی خاموش ہو جاتے ہیں, تو پھر ہم کہتے ہیں, اور کبھی کبھی بہت خوش ہوتے ہیں, آج میرا موڈ بڑا خوش ہے ایسے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو سارا میرا خیال ہے ڈیپینڈ دل پہ کر رہا ہوتا ہے. ہمیں جس طرح سے ہم چاہ رہے ہوتے ہیں ویسا ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہائے اللہ آج میرا موڈ بڑا مزے کا ہے آج, یا آج جو موسم اچھا ہے. کچھ حالات واقعات ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے موڈ کو بہتر بنا دیتے ہیں, کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں یار جو موڈ کو اچھا بناتی ہے. میں مزے کی باتیں صبح صبح کر رہی ہوتی ہے نا, کپڑے ڈریسنگ, تو یہ سارے مجھے پتا ہے میری بہنوں کے موڈ اچھے کر دیتی ہے. تو بہت ساری باتیں بھی ہے نا موڈ کو اچھا کر دیتی ہیں. تو آج ہم جانتے ہیں اپنے سائیکالوجسٹ سے, ہمارے ساتھ مریم علی زیدی, ان کو ویلکم کہتے ہیں, خوش آمدید کہتے ہیں. کیسی ہیں آپ, موڈ کیسے ہے آپ کا بتاؤ؟ موڈ بہت اچھا ہے. صبح صبح اچھا ہی ہونا چاہیے. تو بہت ساری چیزیں ہیں نا یار جو موڈ کو اچھا کرتی ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جو موڈ پہ کو متاثر کرتی ہیں, غصہ آ جاتا ہے, اور یا ہم اگریشن یا بہت ساری چیزیں شو کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آج ہم بات کریں گے کہ کیا کیا چیزیں ہیں, عوامل جس کو کہتے ہیں. تھوڑا وہ لینگویج, وہ جو اردو کے مشکل لفظ ہے نا, وہ جو عوامل ہیں نا اس پہ بھی بات کریں گے. اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اپنے ڈائٹ کی, یہ بھی بہت ضروری ہے. ڈائٹ پہ بھی بہت زیادہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. جب آپ اچھی ڈائٹ لیتے ہیں تو یقیناً آپ فٹ رہتے ہیں, صحت مند فیل کرتے ہیں, اور پھر آپ کا موڈ بھی اچھا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ ڈائٹ اچھی نہیں لے رہے, آپ کو لگتا ہے کہ میں ویکنس فیل ہو رہی ہے, پچھلے دنوں میں یہی کہہ رہی تھی یار کام کا بہت زیادہ برڈن ہے, کھانا نہیں صحیح طرح کھا پا رہی, اور میں نے یہاں کہا آ کر باقاعدہ, تو اس کا میرے موڈ پر بہت اثر ہوا. جب میں گھر جاتی تو میں چیختی چلاتی, تم لوگوں کو نظر نہیں آتا, میں تھک کے آتی ہوں, تم لوگ کیئر نہیں کرتے. تو یہ ساری چیزیں بھی موڈ پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے. یعنی کہ نیوٹریشنس کی جو ہے وہ غذا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ بھی ہمارے موڈ پہ اثر انداز ہوتی ہے چیزیں. تو نیوٹریشنس بھی ہمارے ساتھ ہیں تاکہ دونوں کو ساتھ لے کر چلے. اور رمشا مزمل معذرت کے ساتھ ہمارے ساتھ ہیں. کیسی ہیں رمشا؟ میں ٹھیک ہوں. آپ رمشا صحیح کہہ رہی نا, واقعی موڈ پہ ہماری ڈائٹ بھی بڑی اثر انداز ہوتی ہے. بالکل بہت افیکٹ ہوتا ہے. اگر ہم لوگ اپنی لائکس کے اکارڈنگ فوڈ لے رہے ہوتے ہیں, یا جتنی ڈیلیشیس فوڈ ہوتی ہے, بعض اوقات اس فوڈ کو دیکھتے ہی ہم اپنا اسٹریس بھول جاتے ہیں, پھر اس سے ہمیں انرجی مل جاتی ہے تو ہم انرجیٹک ہو جاتے ہیں. تو ہمارا جو ٹاسک ہوتا ہے نیکسٹ ہم بہت اچھے سے پرفارم کر پاتے ہیں. تو وہ جو اسٹریس لیول ہوتا ہے بیسیکلی وہی ہمارے موڈ کو افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. تو جب ڈائٹ سے ہمیں انرجی ملتی ہے, اس کا جو ٹیسٹ ہے ڈائٹ کا ہمیں جو ہے ہمارے ریلیکسیشن دیتا ہے, تو ہم نیکسٹ آٹومیٹکلی بہت اچھا فیل کرتے ہیں. اچھا, یہ بہت ساری چیزیں ہیں مریم جو ہمارے موڈ پہ اثر انداز ہوتی ہیں یا ہمارے موڈ کو متاثر کرتی ہیں. ٹھیک ہے, موڈ. اچھا پہلے تو میں جاننا چاہوں گی موڈ ہے کیا چیز؟ موڈ کو اگر ڈیفائن کرنا چاہیں تو اس کی چھوٹی سی ڈیفینیشن یہ بنتی ہے کہ اٹس اے ٹیمپریری اسٹیٹ آف مائنڈ, کہ تھوڑی سی دیر کے لیے جو ہمارے دماغ کی یا ہمارے دل کی جو ایک حال ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیفیت کہہ سکتے ہیں, حال کہہ سکتے ہیں, وہ اس کو ہم لوگ موڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب موڈ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہماری سچویشنز پہ, جو ایک تو وہ ہوتی ہیں جو خود ہی آ رہی ہوتی ہیں جن کو ہم اوائڈ نہیں کر سکتے. ایک ہوتا ہے کہ وہ سچویشنز ہوتی ہیں جن کو ہم اڈیپٹ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, اور وہ پھر ہمارے موڈ کو جو ہے وہ اسٹیبلائز کر سکتی ہیں یا اس کو لو کر سکتی ہیں. تو موڈ کے بھی خراب ہونے کے یا اچھا ہونے کے یا اسٹیبلائز رہنے کے نا کازز ہیں. اچھا پہلے خراب ہونے کی باتیں کر لیں. ہاں بالکل اس کی بات کرتے ہیں, کیونکہ زیادہ تر لوگوں کو وہی افیکٹ کرتا ہے, وہی افیکٹ کرتا ہے. خوش تو ہر کوئی رہنا چاہتا ہے, لیکن یہ جو ناراضگی ہے یا غصے کا اظہار ہے یا جیسے اکثر روڈنیس ہے جس کو ہم کہتے ہیں, یہ چیزیں جو ہے منفی اس میں جا رہی ہوتی ہیں, نیگیٹو پوائنٹ میں جا رہی ہوتی ہیں. یہ چیزیں اگر آپ میں آ جاتی ہیں تو بندہ کہتا ہے کتنا بد اخلاق ہے یار, کتنا. تو یہ چیز آپ کو بد اخلاقی کی طرف لے جاتے ہیں, اور ہمارا مذہب اخلاق کا ہی جو ہے درس دیتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کا درس دیا, اور کلچر بھی. تو وہ ایسے لوگ نا فٹ نہیں آتے کسی جگہ پر جا کر, وہ پھر اس چیز کو ایسے کاؤنٹر کر رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ بہت موڈی ہے. اور موڈی ہونے اصل میں ہم لوگوں کی جو ایک کیا کہتے ہیں اس کو, خراب موڈ کو یا روڈنس کو یا جو ہے وہ حد سے زیادہ اسٹریٹ فارورڈ ہونے کو یا بدتمیزی کو آئی وڈ سے
मूडी होने का मोस्टली लोग नाम दे रहे होते हैं। हाँ मूडी, और ये ज्यादातर माएँ कर रही होती, कोई और नहीं ये कोई और नहीं कर रहा होता। अगर कहा जाए कि आपका बच्चा या आपका माएँ क्या बीवियां भी ऐसा कर रही होती हैं, हस्बैंड ऐसा कर रहा है या उसका, क्योंकि हस्बैंड ऐसे होते हैं माजत के साथ, खवातीन बेचारी बर्दाश्त कर जाती है, मर्द बर्दाश्त नहीं करते। वो जो कुछ होता है ना स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, बोल देते हैं, कह देते हैं, तो कहती हैं बेगम अब क्या किया जाए, बहुत मूडी है मेरे हस्बैंड, क्या करें। तो हकीकत है, तो ये रियलिटी है, तो ऐसे ही होता है, कवर अप कर जाती है। अब क्या कहें, ये बंदा गुस्से का तेज है, अब क्या कहें, यानी खवातीन बेचारे गुस्से की तेज भी होना तो फिर भी वो बेचारी जो है लाइट हो जाती है। मेरी बेचारी ये बहनें सच्ची से कहते हैं। हम ज़्यादा वुमेन एम्पावरमेंट को भी कवर करते हैं। हाँ, तो लेकिन मर्द हज़रात जब गुस्से में आते हैं तो शो करते हैं अपना गुस्सा, किसी तरीके से चीख कर, चिल्ला कर या कुछ तोड़ कर या फेंक कर, तो फिर बंदा कहता है अब दूसरों के सामने तो अपनी इज्जत बचानी है, यार मूडी है यार, क्या करें। तो बच्चों का भी यही हाल है, बच्चे भी सारे जो वो देखते हैं उसी को इमिटेट करते हैं। बिल्कुल, बच्चे अपने बोथ पेरेंट्स में से, माँ में से कुछ चीज़ें लेंगे तो डेफिनेट सी बात है कि उन्होंने 50% माँ से लिए तो 50% वो बाप से भी लेंगे। जीन में भी वो चीज़ आ सकती है, उनकी जो है वो अपब्रिंगिंग में भी वो चीज़ें आ सकती हैं। उसके अलावा जो है हम उनको जो सिखा रहे हैं, उनकी जो नर्चरिंग कर रहे हैं, जिनकी तरबियत कर रहे हैं, वो उसमें भी वो सारी चीज़ें आ सकती हैं कि बाबा गुस्से के तेज हैं। कोई बच्चा होगा ये देखता रहेगा, उसकी पर्सनैलिटी जो है वो या तो वो बहुत ज़्यादा एकदम से निकलेगा कि अच्छा बाप ऐसा था तो मैं क्यों नहीं हो सकता, या मुझे बहुत अच्छा बनना चाहिए, या वो या अब्बा इस तरह, या वो बहुत ज्यादा दब जाएगा, या वो बहुत दब जाएगा। मतलब हाँ, कोई बीच का रास्ता नहीं होगा उस बच्चे की पर्सनालिटी में, उसमें या तो बेचारा बहुत ज्यादा वो ऊपर चला जाएगा या वो बहुत ज्यादा जो है वो दब जाएगा। और ये चीज गलत है, आपकी पर्सनालिटी में अगर इस तरह की चीजें आती हैं तो स्टेबल पर्सनालिटी नहीं कहलाती वो। ठीक है, यानी कि ये मूडी कहना ये जान छुड़वाने वाली बात है। अपने आप को ना देखें, कहाँ दुरुस्त करने की जरूरत है। अक्सर लोग बीपी हाई का बहाना कर लेते हैं, जैसे कि सर बीपी हाई हो जाए सर, तो अच्छा जब चेक कराया तो कोई मसला भी नहीं था। ये मजे की बात है, मेरे भुट्टा साहब जो है ना आजकल ही बहाने ढूंढते हैं। जो बात करें ओसा, और जब मैं कहती हूँ तो कहते हैं हाय आपको नहीं पता मेरा बीपी हाई, अच्छा चलो मैंने कहा डॉक्टर को चेक करा लेते हैं। गए तो जो उन्होंने कहा नॉर्मल है बीपी, कोई हाई नहीं है। ये काउंटर यूज करते हैं। हाँ, तो जब गुस्सा हो तो फिर अब कैसे बात मनाए, जब मनाने की बजाय तो मैं तो बीमार हूँ, मेरे तो बीपी हाई है। अच्छा इधर चलते हैं, थोड़ा सा हम बात करते हैं, वीकनेस की बात करते हैं, कमजोर लोगों की बात करते हैं। मुझे भी लगता है मैं भी वीक हो गई हूँ थोड़ी सी ज्यादा। तो ये बताया, अगर जिस्म में, अगर बॉडी में जरूरत से ज़्यादा कमज़ोरी हो जाए तो क्या करना चाहिए? ग़िज़ा की पहले तो अहमियत और अफादियत पे बात करेंगे कि एक प्रॉपर डाइट कैसे और किस तरह लेनी चाहिए, और फिर हम बात करते हैं वीकनेस की। क्या कहेंगे इस हवाले से रिमशा? सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि जब हम अपना कोई भी मील ले रहे हैं, कोई भी खाना जिस टाइम पे हम खा रहे हैं, तो हमने सबसे पहले फोकस ये करना होता है कि हम अपने तीनों टाइम में मेजर मील्स ले रहे हो। मतलब नाश्ता अगर आप ले रहे हैं तो आपने ये बात इंश्योर करनी है कि आप लोग उसे 8 से 9 तक ले लें, सुबह लेट ना करें। हमारी स्पेशली यूथ की बात कर लें अगर हम लोग, तो वो रात को लेट नाइट सोते हैं, सुबह लेट उठते हैं, तो उनका नाश्ता जो है वो 10-11 बजे तक चला जाता है, वो लेट हो जाता है। अब वो जब नाश्ता लेट करते हैं तो ऑटोमेटिकली उनका लंच जो है वो लेट हो जाता है, या वो भी नहीं करते और जाके 6-7 बजे खाना खा लेते हैं, तो सारा दिन वो जो है बेशक उसके अंदर वो हैवी खा रहे हैं, स्नैक्स जो हैं वो हैवी ले रहे हैं, लेकिन वो उनको उस तरह से रिजल्ट्स नहीं देते। अच्छा ये टाइमिंग का जो है ये ज़रूर बताओ कि जब हम बर वक्त खाना खाते हैं, जो 3 मील हैं हमारे, जो है ब्रेकफास्ट है, लंच है हमारा और डिनर है, इनकी टाइमिंग क्या होनी चाहिए और किस तरह प्रॉपर? कि कुछ लोग स्किप करके भी मील उतने ही ले रहे होते हैं, सुबह का नाश्ता नहीं खाया, लंच खाया, इवनिंग में खाया, और फिर वही रात का जो है फिर 2 बजे 3 बजे 4 बजे 50 बजे तक खा रहे होते हैं। बच्चे आजकल यही कुछ कर रहे हैं। तो क्या इससे भी न्यूट्रिशन जो है पूरी हो जाती है या कुछ मसाइल जो होते हैं? नहीं, वो न्यूट्रिशन पूरी नहीं होती। हाँ। उससे ऑपोजिट हमें जो है ओबेसिटी देखनी पड़ जाती है, या हम अंडरवेट होना स्टार्ट हो जाते हैं। और अल्लाह ताला ने हमारी बॉडी का एक सिस्टम इस तरीके से किया है कि जैसे सूरज तुलू होता है, सूरज अपने अरूज पे होता है ना, बिल्कुल उसी तरह हमारा मेटाबोलाइजिंग सिस्टम है वो भी बूस्टअप हो जाता है। तो इसीलिए आप अपने नाश्ते को इंश्योर कर लें कि आपका 8 बजे तक नाश्ता हो जाए, ताकि 9-10 बजे तक आपका जो नाश्ता आपने लिया है वो डाइजेस्ट हो जाए, आपकी बॉडी को जो आपने एनर्जी ले ली है, न्यूट्रिएंट्स ले लिए हैं, वो आपकी बॉडी को मिल जाए। उसके बाद आप 11 से 12 के दरमियान में कोई भी स्नैक ले सकते हैं। फिर आप दोपहर का खाना है उसको 1 से 2 में ले लें,
ٹھیک ہے. اسی طرح پھر آپ شام میں 4 سے 5 اسنیک لیں اور رات کو کوشش کر لیں آپ 7 سے 7 تک میکسیمم آپ اپنا ڈنر کر لیں. میکسیمم آپ کا لیٹ ہو رہا ہے آپ 8 بجے تک کر لیں. لیکن ہمارے ہاں یہ بہت ہی غلط روٹین ہے کیونکہ ہم صبح ناشتہ لیٹ کرتے ہیں تو ہمارا ڈنر جو ہے وہ جا کے ہوتا ہے 10-11 بجے. 2 بجے لوگ اکثر کہہ رہتے ہیں ہم تو ناشتہ کر رہے ہیں. میں کہتی ہوں کون سا ناشتہ ہے؟ بریک فاسٹ کا کوئی ٹائم ہے؟ وہ ناشتہ نہیں ہوتا, وہ برنچ گیا, وہ لنچ گیا, تو پھر ٹائم کیا بچا ہے؟ تو وہ ناشتے میں کاؤنٹ کرتے ہیں اس ٹائم کو. وہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے صبح ناشتے کے ٹائم پہ اٹھنا نہیں ہوتا. ہاں بالکل. اور وہ بالکل غلط ہے کیونکہ اس ٹائم پہ انہوں نے لیا, ایک تو سارا دن وہ ان کا اسٹمک جو تھا وہ ایمپٹی تھا, ایک دم سے انہوں نے اتنا زیادہ اس کو اندر جو ہے اپنے اسٹمک میں ڈال دیا. اب اسٹمک ہے, اسٹمک ایک شیپ ہے نا ہماری, جتنا ہم ریسٹنگ کنڈیشن پہ رہتے ہیں اس کو مطلب فاسٹنگ کی کنڈیشن میں رکھتے ہیں وہ اتنا کلیپس ہو جاتا ہے. پھر ایک دم سے ہم جا کر اس کے اندر اتنا زیادہ کھانا, پھر ہماری جب ہم کھانا لے رہے ہیں تو ہم نہیں دیکھ رہے ہم کتنا پروٹین لے رہے ہیں, کتنے کاربس لے رہے ہیں, یعنی کہ ہم اپنی 5 جو سرونگ ویجیٹیبلس فروٹس وہ کتنا لے رہے ہیں, اور ہم پانی بھی اسی کوانٹٹی میں ساتھ زیادہ لے لیتے ہیں. تو وہ پھر چیز لی اور اس کے بعد ہم سو گئے تو آٹومیٹکلی وہ چیز ڈائجسٹ نہیں ہوگی, اوبیسٹی ہو جائے گی. اوبیسٹی نہیں ہو رہی تو ہارٹ کے علاوہ معدے کے مسائل اتنے زیادہ ہیں, آپ جس کو دیکھ لو. اسٹمک کے جو ہم جو اسپیشلسٹ ہیں ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں یار, اتنی لمبی لائن ہوتی ہے. اور یہ میرے ساتھ بھی ہوا کچھ ٹائم. مجھے تو ڈاکٹر نے کہا کہ تم جب سوچتی ہو نا تو جب یہ میرے ٹائم یہ دور آتا ہے جب تھنکنگ کا اور کچھ باتیں ہوتی ہیں جو نہیں نکل رہی ہوتی, تب میرے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے. میرا تو یہ ہے, اکثر لوگ بہت زیادہ سوچتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے اسٹمک کے مسائل. اور جو لوگ بے وقت کھانا کھاتے ہیں اور جو لوگ باہر سے کھانا کھاتے ہیں روٹین وائز, ان کے ساتھ تو سب سے زیادہ ہے. میں کہتی ہوں ہر گھر میں کوئی دوسرا یا تیسرا بندہ کہے گا کہ میرے تو معدے میں مسئلہ ہے, مجھے ڈائجسٹ نہیں ہوتا کھانا, بدہضمی ہو جاتی ہے, یا یہ ہو گیا, یا تھوڑا سا کبھی کھا لیا تو جی ہمیں تو موشن لگے. اس طرح کی جو ہے باتیں یہ تو گھر میں عام دوائیاں بھی پڑ رہی ہوتی ہیں, یہ کھا لو, وہ کھا لو, فریجل کھا لو, ڈھمکا کھا لو. تو یہ تو بہت زیادہ ہو گیا اب ہمارے. بالکل. آپ نے ابھی سٹریس کی بات کی تو سٹریس جب ہمیں ہوتا ہے نا تو ہمیں بھوک نہیں لگتی. بالکل. 2 کنڈیشنز ہوتی ہیں, کچھ لوگوں کو بہت زیادہ بھوک بھی لگتی ہے لیکن وہ کوئی 10 سے 20% لوگ ہوتے ہیں. زیادہ تر کو یہ ہوتا ہے کہ انہیں بھوک نہیں لگ رہی ہوتی, جب وہ کھانا نہیں کھاتے پھر سڈنلی وہ آؤٹنگ ہو گئی یا کوئی ایسی چیز جیسے فاسٹ فوڈ سامنے آ جاتی ہے, وہ فاسٹ فوڈ کھا لیتے ہیں. اب ایک اسٹمک آپ کا بالکل ایمٹی تھا, آپ کا ایسیڈک لیول انکریز ہوا تھا, آپ نے اس کے اوپر سے اور زیادہ ایسڈ ڈال لیا تو آٹومیٹکلی آپ کے اسٹمک میں جو ہے ایسیڈٹی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, تیزابیت بڑھ جاتی ہے. تو پھر آپ کو جو ہے وہ ہارٹ برنس فیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں, جلن ہونی شروع ہو جاتی ہے آپ کو. تو پھر یہ والی چیزیں لیڈ کرتی ہیں. اس لیے اس سے بیٹر ہے کہ ہم اپنے اسٹمک کو اتنی فاسٹنگ کنڈیشن میں نہ رکھیں. اگر جیسے کچھ لوگوں کا کنسیپٹ ہوتا ہے کہ ہم ڈائٹنگ کر رہے ہیں اور وہ ڈائٹنگ میں یہ کام کرتے ہیں کہ سارے دن کچھ نہیں کھانا, پانی پی لیا یا 8-8 گھنٹے خود کو خالی پیٹ رکھا, تو ایسی ڈائٹنگ کے کیا لاس ہیں وہ اب ہم جانتے ہیں, ان سے جانیں گے. کیونکہ ڈائٹنگ کا آج کل رواج چل نکلا یار, شادی آنے والی, کیونکہ شادیوں کا سیزن ہے, کپڑے فٹ آئیں اور اس کے لیے ہمیں سمارٹ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ خوبصورت آؤٹ فٹ لگے تو اس کے لیے جو ہے بہت ساری جو دلہنیں ہیں وہ تو اسپیشل کر رہی ہے, ڈائٹنگ کزنس بھی کر رہی ہوتے ہیں یار, کپڑے پہننے ہیں, اسمارٹ نظر آئے, پیارے نظر آئے, سونے نظر آئے. تو یار اس کا لاس کیا ہے, اس کا نقصان کیا ہے, یہ جانتے ہیں. ڈائٹنگ سے اصل میں ڈائٹنگ جس طرح ہم لوگ کر رہے ہیں نا وہ صحیح پیٹرن نہیں ہے. غذا جو ہے مین ہے, ٹھیک ہے ایکسرسائز تو ہم لوگ کر لیتے ہیں, جا کر کسی بھی جم کو جوائن کر لیتے ہیں, لیکن جو ڈائٹ ہے نا وہ پراپر نہیں ہے. اور میری اپنے گھر میں میری بھانجی جو ہے وہ کر رہی ہے اور اس کا جو بوتھ ہے وہ ایویں ہو گئے. اور جب ہم کہتے ہیں یار رخنائی ختم ہو گئی ہے, خوبصورتی ختم ہو گئی ہے, تو وہ بچی سن نہیں رہی. تو یہ بتائیں بچیوں کو کتنا ضرورت سے بات کرتے ہیں. ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی جو ہے ویٹ تو کم ہوتا ہی ہوتا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ان کی خوبصورتی, جس کو چہرے کی خوبصورتی کہتے ہیں, وہ بھی مند پڑ جاتی ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا ہے, ڈائٹنگ کس طرح کرنی ہے, یہ بتا دو یار. ڈائٹنگ میں ہمارے بہت مسکنسیپشن ایک سب سے بڑی ہماری جو عوام کا وہ یہ ہوتی ہے کہ ڈائٹیشین کے پاس جائیں گے, وہ ہمیں ڈائٹنگ بولے گا یا کوئی بھی ڈائٹ پلان دے گا تو وہ ایکسپینسو ہوگا. ہاں, تو جو میں کہتی ہوں کہ اگر ایک کوالیفائڈ ڈائٹیشین ہے تو وہ کبھی بھی آپ کو ایکسپینسو نہیں بتاتا. آپ کے گھر میں ہی آپ کی چیزیں ہوتی ہیں, آپ کی ڈیلی روٹین میں ہی آپ وہ چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں, بس آپ کا سیکوینس غلط ہوتا ہے. تو اگر آپ انڈر ویٹ ہونا, مطلب آپ کا ویٹ زیادہ ہے اور آپ ویٹ کم کرنا چاہ رہے ہیں
तो आप अपने 3 ही मेजर मील्स रखें। ठीक है, आप अपने तीनों मेजर मील को खत्म ना करें, उनका पोर्शन साइज जो है वो कम कर लें। ठीक है, यानी कि अगर आप पहले एक चपाती ले रहे हैं तो आपको नहीं पता वो कितने की है, तो आप उसको देख लें कि आया वो 6 इंचेस की है। 6 इंचेस की चपाती है तो आप वो एक चपाती ले रहे हैं। 6 इंच की होगी तो अन्य छोटी सी चपाती, हमारे घरों में छोटी चपाती नहीं, हम जिस तरह की लोग अन्य बड़े बड़े रोटियां होती हैं हमारे, इससे भी बड़ा साइज होता है। मेरी जब वो आती है ना बाजी, तो वो जब मैं कहूँ कभी बाजी रोटी खा लें तो वो इतना बड़ा पेड़ा डालती है जो कि हमारे 3 चपातियाँ पकते हैं उससे। तो लोग इतनी बड़ी चपाती डालते, रोटी डालते, उसको चपाती नहीं कहते, रोटी अच्छी वाली डालते हैं। तो इसके लिए जरूरी है कि पेड़े का जो साइज है छोटा कर दें। एग्जैक्टली, आप अपने पोर्शन साइजेस को कम करें। नाश्ता आप अपना कर रहे हैं तो आप उसको हेल्दी ब्रेकफास्ट में लें। आप अगर हाफ चपाती ले रहे हैं, साथ एग ले रहे हैं, साथ योगर्ट लें, साथ अपना, या योगर्ट नहीं आप ले रहे, आप मिल्क का एक ग्लास जो है वो ले लें। उसके बाद आपका जो फर्स्ट आपका स्नैक आता है 11 से 12 बजे, उस स्नैक के अंदर आप कोई ना कोई फ्रूट ले लें। फ्रूट रॉ में लें। जब आप डाइटिंग कर रहे होते हैं आप फ्रूट जूस से और फ्रूट शेक से जो है वो कम कर दें, क्योंकि उस टाइम पे इनमें शुगर रिच हो जाते हैं, तो आप शुगर ना लें। ठीक है, तो जूसेस में नहीं जाना आपने, लेकिन फ्रूट लेने हैं आपने। आप उसे फ्रूट लें, अच्छा सा सैलेड बनाएं 1 कप, ठीक है, मिक्स करके आप वो ले सकते हैं। फिर आपका जो दोपहर का खाना है उसके अंदर भी आप यही कर सकते हैं। आप जैसे अगर आप चिकन ले रहे हैं या मटन ले रहे हैं या बीफ ले रहे हैं तो उसको बॉईल कर लें, ताकि आप उसको फैट उसका जो है वो निकाल लें, और उनको बॉईल करके आप ब्लैक पेपर के साथ ले सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। आप दही वैसे नहीं ले सकते, आप अपने सालन में डालें। अच्छा, फिर लोग अक्सर यही जो बात करते हैं, इसके साथ फिर चपाती नहीं लेते कि भाई हमने रूखा खाना है तो फिर चपाती नहीं। आप जो चपाती नहीं ले रहे, आप उसकी जगह उस टाइम पे ब्रेड ले लें। ब्रेड नहीं ले रहे, आप राइस ले लें, लेकिन आप लें जरूर। जैसे अभी कोविड-19 की सिचुएशन थी तो लोग एनीमिक हो रहे थे, या वो उनकी इम्यूनिटी वीक हो रही थी। अब देखिए हमारी इम्यूनिटी में सबसे बड़ा हाथ ही जिंक का है। ठीक है, जो जिंक न्यूट्रिएंट है उसका बहुत बड़ा हाथ है, और वो हमें सबसे ज्यादा चपाती से मिलता है। ठीक है, और हम चपाती को छोड़ चुके थे बिल्कुल अपने डाइट में से। तो इस तरीके से फिर हम और चीजों की तरफ मूव कर जाते हैं। और फिर आप जैसे आपका 4 से 5 बजे वाला स्नैक है, उसके अंदर आप कोई भी जो है वो 1 हैंडफुल जो है कोई नट्स ले सकते हैं। ठीक है, अब देखिए हम लोग लेकिन कहेंगे कि यार हम नट्स क्यों लें, हमारा तो वेट जो है वो रिड्यूस करना है, तो आप इस टाइम पे इतना ले सकते हैं। आप नट्स नहीं लेना चाह रहे हैं, आप इस टाइम पे कोई टी ले सकते हैं, टी नहीं ले सकते, कोई योगर्ट के अंदर जो है आप डाल के कुछ ना कुछ ले सकते हैं। अगर आपने नहीं लिया, कोशिश करें कि आप लोग 250 ml तक जो मिल्क है वो डेली कंज्यूम कर लें। ठीक है। अच्छा, कुछ लोग ना ग्रीन टी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, और स्लिम एंड स्मार्ट होने के इतने सारे वो ग्रीन टी टाइप आई हुई चीज़ें मार्केट में एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाती है, तो इसको इस्तेमाल करें और आपका वजन जो है पता नहीं कि 3 दिन में कम हो जाएगा, 7 दिन में कम हो जाएगा, तो उसका क्या नुकसान होता है? ये सबसे पहले वजन की बात करती हूँ कि जो 3 से 4 kg वजन है, इतना आप वजन नहीं रिड्यूस कर सकते। ठीक है, 1 महीने में आपका आइडियल बॉडी वेट सिर्फ 3 kg तक मैक्सिमम आपका कम होना चाहिए। अगर इससे ज्यादा कोई डाइटिशियन आपका कम करवा रहे हैं या आपका वैसे ही कम हो रहा है, तो समझ आइए एक अनहेल्दी स्ट्रेटेजी है। ठीक है, आप किसी न किसी भी प्रॉब्लम की तरफ लीड कर सकते हैं। ठीक है। और दूसरी बात ग्रीन टी की, तो ग्रीन टी को भी जब आप ले रहे हैं तो आप स्पेसिफिक टाइमिंग रख लें। आप प्री ब्रेकफास्ट रख लें, आप जो है इवनिंग स्नैक में रख लें, अगर खाने के बाद भी ले रहे हैं तो खाने से 45 मिनट्स बाद लें। ठीक है। ठीक है, और इस तरह से ना करें कि जो आप पहले अच्छा खासा खाना खाया, सारी फास्ट फूड ले ली, और उसके बाद जी अब हम ग्रीन टी पी लेंगे तो हमारा सारा डाइजेस्ट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। ठीक है, ठीक है। ये अब बात करते हैं, जब मूड चेंज की बात होती है तो डाइट बड़ा असरअंदाज हो रही होती है। अक्सर हम जब वक्त पे खाना नहीं खाते और हमारा अक्सर मूड ख़राब रहता है, और ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है, मेरे साथ ऐसा होता है। या मैं जब यहाँ से बहुत ज़्यादा वर्क करके जा रही होती तो मेरा मूड ख़राब होता है, और पहला काम पता होता है घर वालों को इसको खाना चाहिए, खाना खाना है तुमने, तो उससे पहले तो मैं चीख रही होती हूँ, चिल्ला रही थी, एहसास नहीं मेरा किसी को फला नहीं है, और जैसे मैं खाना खा के थोड़ा पुरसुकून होती हूँ तो फिर मुझे कहते होश आ गया। तो ये है यार, होता है। इनफैक्ट मेरे अपने साथ भी इस तरह बहुत दफ़ा होता है कि हेडेक शुरू हो जाता है। हेडेक से डेफिनेटली आपका बात है कि आपका मूड भी ऑफ हो जाएगा, आप लो फील करते हैं, तो समटाइम्स होता है। अच्छा, ये तो रीजन हो गई यार, ये तो कुछ रीजंस हैं, कुछ वजूहात हैं। डाइट आपने प्रॉपर नहीं ली, काम बहुत ज्यादा किया, स्ट्रेस है, ये काम का भी स्ट्रेस होता है, आपको पता हर जगह होता है। कहीं बैंकर है उसको स्ट्रेस है, कहीं ज्यादा ड्यूटी है, ओवर वर्क किया आपने उस पर आपको स्ट्रेस हो गया, कहीं कुछ माहौल ऐसा बन गया जिसमें आप स्ट्रेस में चले गए, कुछ लोगों की वजह से, कुछ रवैयों की वजह से, तो वो तो हो गया कि कुछ अरसे के लिए, कुछ वक्त के लिए हम स्ट्रेस में जाते हैं और वापस आ जाते हैं।
وہ بہتر حالات ہو گئے, بہتر ریلیکسیشن ہو گئی, یا صحت کے حوالے سے اگر بہتر صحت ہو گئی, آرام کیا, ریلیکس کیا, دوائی کی, اس کو بہتری کی, ڈاکٹر کو دکھایا, فزیشین کو, اور پھر ہم نارمل ہو گئے, پھر ہمارا موڈ بھی نارمل ہو گیا. اب ایسے لوگ جن کا موڈ بار بار بدلتا ہے, چینج ہوتا ہے, کیا وہ کسی نفسیاتی مسئلے کی طرف اشارہ ہے, کیا ہے کہ ان کو کوئی نفسیاتی مسئلہ ہو گیا یا ہو رہا ہے, یہ بتائیں جن کے بار بار موڈ چینج ہو جاتے ہیں. دیکھیں, موڈ سوئنگز جو ہے بیسیکلی ایک ہوتی ہے بالکل جیسے نارمل اسٹیج پہ, جس کو آپ کہہ رہے ہیں, ہم بات کرتے ہیں کہ موڈی ہے, کہ بار بار موڈ جو ہے وہ فلکچویٹ ہو رہا ہے یا خراب ہو رہا ہے موسٹلی. لیکن اگر ایک چیز وہی بات ہے کہ اگر اپنے ایکسٹینٹ سے بڑھ جاتی ہے تو وہ چیز ڈیفینیٹلی بات ہے کہ روٹین ہو گئی ہے, ایک چیز روٹین ہو گئی ہے, اور بہت زیادہ آپ کو موڈ سوئنگ ہر دفعہ وہ ایسے روڈ ہے, ہر دفعہ جو ہے بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتا ہے. اچھا, موڈ سوئنگز میں نا بیسیکلی یہ ہوتا ہے, اگر ہم لوگ کو ایز اے ڈس آرڈر بات کریں نا, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ موڈ سوئنگز میں یہ نہیں ہے کہ ہمارا موڈ صرف خراب ہی ہے. اس میں 2 سے 3 طرح کے موڈ ہم جو ہیں وہ دکھا رہے ہوتے ہیں. ایک تو ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں بہت زیادہ سم ٹائم, وہ ڈپریشن 2 ہفتے تک اگر چل رہا ہے تو ہم اس کو پھر جو ہے وہ ڈائگنوز کر دیں گے کہ یہ اس کو MDD ہے, یا اس کو جو ہے وہ ڈپریشن کا ڈس آرڈر ہو گیا. اگر لیکن جو اس کا جو ایک کاؤنٹر, جو ایک دوسرا پارٹ ہے, جو ایک اس کا اپوزٹ ہے, وہ ہے مینک اسٹیٹ ہوتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں. اس میں بہت زیادہ انرجی لیول بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے, اور بہت زیادہ ضرورت سے زیادہ کام کرنا, اور ضرورت سے اور نیند نہ آنا, ہمارے ویٹ اور ایپیٹائٹ میں بہت سارے چینجز آ جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ اوور انرجیٹک ہیں, اوور ہیپی جو ہے وہ موڈ ہے, ہر ایک کے ساتھ ہنس رہے ہیں, بول رہے ہیں, اسٹرینجر سے بھی جا کے مل رہے ہیں, ہاتھ ملا رہے ہیں, اور ان سے گپے لگا رہے ہیں, اور بہت مطلب اصل میں ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں اور ہمیں کوئی مل نہیں رہا, پھر ہم اسٹرینجر کو ڈھونڈ رہے ہیں, ایسے ہوتا ہے نا. وہ لیکن وہ ڈس آرڈر میں نہیں آ سکتا, ڈس آرڈر اٹس سم تھنگ ایلس. یعنی کہ اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہے آپ کو, آپ وہ کہتے ہیں جھوٹی ہنسی ہنس رہے ہیں, ہاں ہاں ہاں, اکثر ایسے لوگ ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ. تو یہ بھی موڈ پہ ہی ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, یا موڈ پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کے نفسیاتی جو مسائل ہیں اس کو لے کے آپ چل رہے ہیں نا, یعنی ذہن میں کچھ پک رہا ہے, اور اس کا جو ریئیکشن نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے. ریئیکشن, ہاں جی, یہ نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ یہ کہ دیکھیں, ہم لوگ جیسے ہمارے پاس آج کل کا جو زمانہ آ گیا, اس میں بات کرنے کے لیے آپ جیسے بات کرنی کوئی ہے نہیں, ہر کوئی اپنے اپنے گیجٹس میں ہے. آئی پیڈ ہمارے پاس ہیں, آئی فونز ہمارے پاس ہیں, اور کچھ نہیں ہے تو لیپ ٹاپ لے کے بیٹھ گئے. گھر والوں سے آپس میں بات کرنے کا ٹائم نہیں ہے, گیجٹس نے سارا ٹائم لے لیا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جب ایک چیز اندر ہی اندر پک رہی ہے, کسی کو کوئی پرابلم آ رہا ہے, بات کرنے کے لیے کوئی نہیں مل رہا, اور کوئی سن نہیں رہا, وہ چاہتا ہے کہ مجھ سے پوچھے کہ آپ اتنے اپسیٹ کیوں ہو, آپ کا موڈ اتنا ڈپریس کیوں ہے. اب میں ڈپریس موڈ کی طرف جا رہی ہوں, ٹھیک ہے, تو جب ڈپریس موڈ ہوتا ہے تو آپ بجھے سے نظر آتے ہیں, آپ چاہتے ہیں, دل چاہ رہا ہوتا ہے یار کوئی میری بات سن لے, کوئی. اور کس کو سنانا چاہ رہے ہوتے ہیں, اپنے کلوز ریلیشن میں چاہ رہے ہوتے ہیں. ایک بیوی اپنے ہسبینڈ کو سنانا چاہ رہی ہوتی ہے, ایک بچہ جو ہے اپنی ماں کو سنانا چاہ رہی ہے. وہ لوگ ہوتے ہیں جو کمزور ہوتے ہیں, اور ان کو چاہیے ہوتا ہے کہ کوئی ایسا بندہ مل جائے جو ہمارے, وہ جو کہتے ہیں جس کا شولڈر مل جائے, یا کہتے ہیں نا ہم دل کی باتیں کریں, دکھی اگر ہے ہم تو اکثر تو. لیکن ایسا آج کل ہے نہیں. ایون پیرنٹس اور بچے کا جو بانڈ ہے وہ بھی کافی ویک ہو چکا ہے, وہ بھی آپس میں بات نہیں کر رہے ہوتے, اس طرح سے شیئرنگ نہیں کر پا رہے ہوتے, اپنی ماں سے بچے شیئرنگ نہیں کر پا رہے ہوتے. تو یہ چیز ظاہر ہے پھر اسپرنگ کو جتنا زیادہ دبائیں گے وہ اتنا زیادہ نکلے گا باہر. تو جو چیز بہت زیادہ سپریس ہو رہی ہے, اس میں پھر جب باہر آنا ہے تو اس میں پھر اسی طرح سے باہر آنا ہے, یا تو کسی ڈس آرڈر کے روپ میں آئے گی, یا وہ جو ہے وہ آپ کو کسی اور ڈس آرڈر کی ادر دین موڈ ڈس آرڈر آپ کو کہیں اور بھی لے کے جا سکتے ہیں. خودکشی بھی لوگ کر لیتے ہیں اگر موڈ کی جب ہم بات کرتے ہیں. ہاں, جو لوگ زیادہ ڈپریشن میں رہتے ہیں اور ان کا موڈ ہمیشہ ایسے ہی رہتا ہے, خراب رہتا ہے, اس میں سوسائڈل تھاٹس آ جاتی ہیں. ہاں, تو سوسائڈل تھاٹس جب ایک انسان کو آنا شروع ہو جائیں, یہ میں ایک سیلف اویئرنیس کے لیے بھی بات بتا رہی ہوں کہ اگر آپ اداس ہیں, مستقل اداسی ہے, گلٹ کی فیلنگ ہے, آپ کو رونا آ رہا ہے, کسی کام میں دل نہیں لگ رہا, بھوک نہیں لگ رہی, کچھ نہیں کرنے کا دل کر رہا, اپنی جاب چھوڑ کے, پڑھائی چھوڑ کے گھر بیٹھے کہ میں کہیں جا رہا, نیند آ رہی ہے, سوئے جا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ آپ کو اگر سوسائڈل تھاٹس بھی آنا شروع ہو گئی ہیں, آپ کا دل کر رہا ہے کہ بس میں اپنی جان دے دوں گی, زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے, دیٹ از دا الارم, دیٹ از دا کلاک. جب وہ ٹک کر گئی ہے تو یو مسٹ ٹیک ہیلپ.
ٹھیک ہے. اتنے سارے مینٹل ہیلتھ کاؤنسلرز ہیں, وہ اسی لیے ہیں یہاں پہ, وہ اسی لیے بیٹھے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ ان چیزوں کو دور کریں. اس سے پہلے کہ آپ میڈیسن کی طرف جائیں, بہتر ہے کہ آپ کسی سے ہیلپ لے لیں, آپ کسی پروفیشنل سے. ریلیکسیشن کیا ہے, میڈیسن میں نیند کی گولیاں ہوتی ہیں جاتا ہے, وہ کھا کے جو اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ یار میرا دماغ نہیں کام کر رہا, میری باڈی سن ہو گئی ہے. تو یہ حل نہیں ہے, یہ سولوشن نہیں ہے, پرماننٹ سولوشن نہیں ہے. میڈیسن لیکن جب خراب ہو جائے تو اگر کسی سائیکالوجسٹ کے ساتھ رابطہ کر لیا جائے تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہے. جب آپ بات کرتے ہیں ان کے ساتھ, سائیکالوجسٹ کے ساتھ, ان سے دل کی بات, اور وہ کہیں نہ کہیں آپ کو سولوشن نکالتے ہیں. آپ اتنی بڑی کہانی سنتے ہیں, وہاں سائیکالوجسٹ کے پاس جا کر لوگ روتے ہیں, یہ ان کو پتا ہوگا, میرا بھی ایکسپیرینس رہا ہے, ایسی بات نہیں ہے. تو بندہ رو پڑتا ہے. تو یہی بات ہے, اگر کوئی سن لے اپنا, تو اپنے نہیں سن رہے, اپنے کے پاس ٹائم نہیں, اپنے لوگوں کو لگتا ہے ہم اس کا مسئلہ شاید حل نہیں, اگر ہم سنیں گے تو یہ بہت ساری جو ہے باتیں ماننی پڑ جائیں گی. بہت سارے کیسز میں ہاف آف دا جو پرابلم ہے وہ صرف کتھارسس سے اور صرف کسی کو سنانے سے حل ہو سکتا ہے, وہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارے معاشرے میں اس چیز کی کمی پائی جا رہی ہے. ایگزیکٹلی, ہم لوگ مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بات کرتے ہیں لیکن ہم لوگ کے پاس جب کوئی آتا ہے ہیلپ سیک کرنے کے لیے تو ہم اس کی بات نہیں سن پا رہے ہوتے. کبھی ہم بزی ہوتے ہیں, کبھی ہمیں انٹرسٹ نہیں ہو رہا ہوتا, کبھی ہم خود بور ہو رہے ہوتے ہیں, یون کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ہم لوگ کچھ نہ بھی بولیں, لیٹ سپوز کچھ سن رہا ہے, کچھ ہم نہیں بول رہے اس کو کہ جی نہیں بولو یا چلے جاؤ یا کچھ اس طرح, تو ہم اس کو جسٹس, اپنے باڈی جسٹس اس طرح کے دے رہے ہوتے ہیں کہ اگلے کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار از ناٹ انٹرسٹڈ, یا اس کا تو میں شاید اس کو بور کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. تو وہیں پہ نا وہ بندہ واپس اسی اسٹیٹ پہ آ رہا ہے. یہ اکثر ہوتا ہے, لوگ باتیں پوچھ کر بھول جاتے ہیں ہم نے پوچھا کیا تھا. یہ مزے کی بات ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے جب ایونٹ میں آپ جاتے ہیں تو لوگ گپے شپے لگا رہتے ہیں اور پوچھ بھی رہے ہوتے ہیں, اچھا آپ بتاؤ فلاں کا حال ہے. اچھا وہ بیچاری وہ بتا جو رہی ہوتی ہے اور دوسرے ادھر آئے بائیں شائیں دیکھ رہی ہوتی ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے, اور یہ بیہیویئر جو ہے اچھا بیہیویئر نہیں ہے. اس سے ہم بات کرتے ہیں ناظرین, ہم لوگ جا رہے چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیے گا. آمدید کہیں گے آپ اس مطلب پھر. اور بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی, کچھ لوگوں کا بیہیویئر ایسا ہوتا ہے کہ جب پوچھ بھی لیتے ہیں حال چال, اس لیے میں کہتی ہوں نا صبح صبح مجھے امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, تو میں آگے نہیں بڑھتی, مجھے پتا ہے کہ آپ نے مجھے سنانا کہاں سے ہے, کہاں سے آپ مجھے سنائیں گے. تو جب آپ سنتے ہیں تو پھر آپ کو سننا چاہیے. اگر آپ کسی انکوائر کر رہے ہیں, اخلاقیات کے خلاف ہے جو اس طرح کا بیہیو کرتے ہیں, تب تو وہ آپ کی ایک سوشل ڈیوٹی بھی بن جاتی ہے کہ آپ اگر آپ نے کسی سے کچھ پوچھا ہے تو آپ اس کی بات سن کے, کمپلیٹ بات سن کے, چاہے وہ لمبی ہے یا چھوٹی, اس کے بعد تو آپ پوچھیں نا, یا یہ آپ غلطی کریں نا, غلطی نہ کریں. اگر آپ کو انٹرسٹ نہیں ہے اور آپ فارمیلٹی میں کسی سے پوچھ رہے ہیں کہ فلاں کا حال بتاؤ, اپنے بچے کا یا بچی کا حال بتاؤ, گھر کیسے چل رہا ہے, حالات کیسے چل رہے ہیں, وہ بیچارہ جو دل میں اس کی اتنی ساری باتیں ہیں کتھارسس, اگر وہ آپ کو نہیں, اگر آپ نے پوچھے تو وہ چاہے گا کہ آپ کو بتائیں. اور پھر اس کے بعد آپ ادھر دیکھ رہے ادھر دیکھ رہے اور ایسے شو کر رہے ہیں کہ مجھے تو انٹرسٹ ہی نہیں. یار یہ ایک بیڈ مینرز میں آ جاتا ہے, اپنے آپ کو درست کریں, یہ غلط بات ہے. آپ نہ پوچھیں اگر آپ کو انٹرسٹ ہی نہیں ہے, خیر خیریت پوچھیں اور پھر ہٹ جائیں. ہاں, زیادہ انٹرپٹ نہ کریں, آپ زیادہ انکوائر نہ کریں اس سے. بالکل, اور تمہیں آج دور ہی نہیں ہے انکوائر کرنے کا زیادہ, اب ہے نہیں, کوئی اتنا بادر ہی نہیں کرتا. بادر نہیں. پہلے والے لوگ بھی تو بہت سنجیدہ ہو جاتے تھے, ہر مسئلے کو اپنا مسئلہ سمجھتے تھے. بہن آپ فکر نہ کریں, فلاں آپ فکر نہ کریں. ہمارے بزرگ ابھی بھی اسی طرح سے ہیں, کیونکہ ہم لوگوں کو جتنا لگاؤ ہے اپنے گیجٹ سے, اپنے فون سے, اپنے جو ہے وہ سوشل میڈیا سے, ان کو اپنے رشتوں کے ساتھ ہمارے بزرگوں کو نہیں ہے. ان کو ابھی بھی وہ لگاؤ جو ہے وہ اپنے رشتوں سے ہی ہے, اپنے بچوں سے ہے, اپنے بہن بھائیوں سے ہے. تو وہ بالکل جب فارغ ٹائم ہوتا ہے تب وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ اس طرح سے کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا, کیونکہ یہ ہماری ایک روٹین کا حصہ ہے. کھانے پینے کے ساتھ ساتھ ہم نے کھانا کھانا ہے تو پہلے ہم یوٹیوب پہ کوئی ویڈیو لگا کے ساتھ دیکھنا شروع کر دیں گے, کھانا کھاتے کھاتے بور ہو جائیں گے. تو یہ وہ چیزیں جو میں نے خود ڈیلی روٹین میں نوٹس کی ہیں, دیکھی ہیں, اپنے گھر میں, اپنے جو ہے وہ پروفیشنل لائف میں, ہر جگہ میں. تو اپنے موڈ کو بہتر کرتے ہیں, کچھ کھانے پینے کی باتیں کرتے ہیں, ادھر چلتے ہیں رمشا سے. رمشا, کھانے پینے کی باتیں ہوتی ہیں تو موڈ اچھا ہو جاتا ہے نا, ہے نا؟ جی بالکل اچھا ہو جاتا ہے, اسپیشلی اگر ہم سویٹ ڈش کی بات کرتے ہیں تو وہ سب کے موڈ کو بہت جلدی یعنی کہ اٹریکٹ کرتی ہے. پھر اس میں کلرز ہوتے ہیں, کوآرڈینیشن, پھر اس کی اسمیل کھانے کی وہ آٹومیٹکلی آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے. پھر کھانا ایک واحد چیز ہے ہمارے گھروں میں جو پریکٹس کیا جاتا ہے, اس میں سب لوگ اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں. تو جس طرح ہمارے اسٹریس کی بات ہو رہی ہے اس میں میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنے گھروں میں کھانا اکٹھے کھائیں. آپ کا ناشتہ ہے, آپ کا لنچ ہے, چلے لنچ میں آج کل سب نہیں اویلیبل ہوتا لیکن ڈنر ہے جس میں سبھی اویلیبل ہو جاتا ہے. تو آپ اکٹھے بیٹھ کے ایٹ لیسٹ وہ ڈنر کریں. اس ٹائم پہ ٹی وی باقی سب گیجٹس ان چیزوں کو اپنے سے دور کر دیں.
एक दूसरे को आप टाइम देते हैं, आप स्ट्रेस आपका खत्म होता है, आप लोग एक दूसरे के टेस्ट जो है वो पता चलता है कि यार हमारे बड़े बहन भाई का क्या टेस्ट है, फादर का क्या टेस्ट है, तो हम उसके अकॉर्डिंग जो है नेक्स्ट चीज़ें खुद घर में बनाते हैं। तो वो चीज़ें काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग क्रिएट करती हैं और मूड भी अच्छे हो जाते हैं, स्ट्रेस जो है हमारे दिन भर का होता है वो खत्म हो जाता है। यदि खाना भी ज़रूरी है और खाने की टेबल पर इकट्ठे होना बहुत ज़रूरी है। इस तरह जो है हम बात भी करते हैं और मूड भी अच्छा हो जाता है और अच्छा खाने को भी मिल जाता है। यार हर बंदा जो है गपशप में खाता है तो वो चीज़ें बेहतर होती हैं बनिस्बत इसके अकेले कमरे में खा रहे हैं, बे वक्त खा रहे हैं, कुछ टाइम नहीं है हमारा, तो वो सेहत को मुतासिर करता है। अब अंडर वेट की बात करते हैं तो ये बताएं कि बहुत सारे आजकल बच्चे इसी तरह के प्रोडक्ट आ रहे हैं मार्केट में, माजूर के साथ जब मैं प्रोडक्ट कहती हूँ तो क्या करूँ, आजकल की न्यू जनरेशन के ये सबसे ज़्यादा मसाइल है। बहुत कम लोग हैं जो बच्चे हैं जो हमें बल्कि और थोड़े से हेल्दी नजर आते हैं, मोटे जिसको हम कहते हैं, हेल्दी मोटा में शुमार होता है जबकि वो सेहतमंद में शुमार होता है। तो ये जो अंडर वेट बच्चे हैं, बच्चे या बच्चियाँ, इनके लिए इनको क्या ग़िज़ा लेनी चाहिए अपना वेट मेंटेन करने के लिए? मैं कहूँगी कि हेल्दी जो है ना वेट के लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहले मैं मदर्स को ये कहूंगी कि एटलीस्ट अपने बच्चों को जो फर्स्ट 2 इयर्स के लिए ब्रेस्ट फीड लाजमी करवाएं। ठीक है। हमारे यहाँ ये चीज़ नहीं है जिसकी वजह से बच्चे नेक्स्ट जाके जो है अंडर वेट हो जाते हैं। उसके बाद जो हमारी स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स आ जाते हैं या यूनिवर्सिटी गोइंग स्टूडेंट्स आ जाते हैं, उनके जो तीनों मील्स हैं उन्हें इंश्योर करवाएं कि वो अपना नाश्ता टाइम पे लें, दोपहर का खाना टाइम पे खाएं, रात का खाएं, और वो जब साथ आते हैं उन्हें स्नैक्स हेल्दी दें। उनको ये चीज़ बताएं कि उनकी जो बेकरी प्रोडक्ट्स हो गई, बेवरेजेस हैं, कोला वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं ये उनको इसके डिजास्टिक इफेक्ट्स हैं उनकी लाइफ के ऊपर। अब जैसे कि प्यास लगी होती है लोगों को और वो पानी नहीं पीते, और काइंडली इस चीज़ को इंश्योर करें कि पानी को जो है वो मैक्सिमम बच्चों को बताएं कि इसका यूटिलाइज करें, एटलीस्ट 8 ग्लास आप दिन में कवर करें। एक साथ नहीं कवर करने, लेकिन पूरे दिन में आप उसे लाजमी कवर करें। बच्चे मैंने देखा है यूनिवर्सिटी में बच्चों को प्यास होती है वो पानी नहीं पीते, वो कैंटीन पे जाते हैं, कैफेटेरिया पे गए हैं, आप कुछ भी सॉफ्ट ड्रिंक ले लिया, कुछ भी कोल्ड ड्रिंक ले लिया, लेकिन पानी नहीं लेते, फिर अकेले सॉफ्ट ड्रिंक भी नहीं लेते, साथ कोई ना कोई फ्राइड चीज लेते हैं, तो फिर बात वहीं आ गई, पानी तो नहीं हुआ ना। अच्छा, ये पानी भी नहीं हुआ और दूसरी बात है एनर्जी भी नहीं मिली। वो जो आपने मार्केट की बनी हुई चीजें खाई उसमें तो बिल्कुल एनर्जी है नहीं, केमिकल से बनी हुई चीजें हैं। जो मैं सही कहूँगी बिस्किट हैं तो वो भी ठीक नहीं है आपके बच्चों के लिए, और हम कहते हैं हमने नाश्ता बिस्किट से कर लिया, पापे से कर लिया, या चाय का वहाँ कप ले लिया, तो इससे तो आप अंडरवेट ही रहेंगे, आपका वेट रहेंगे। हमें मिल्क की 3 सर्विंग क्लास में इंश्योर करनी है कि हम लोग तकरीबन 3 दफा, आप दूध नहीं पी सकते हैं, 1-1 कप दूध नहीं पी सकते आप, तो आप साथ दही ले सकते हैं। दही खाने में पसंद नहीं, आप उसे खाने में डाल लें क्योंकि रेसिपीज बन जाती हैं। आप पुडिंग्स बना सकते हैं, मतलब आप अल्ट्रेशन करें, लेकिन अपने बच्चों को है जो लाजमी दें। और अगर हम गोश्त की बात करते हैं तो आप हफ्ते में 2 दफा लाजमी बनाएं, ठीक है। 3 दफा आप जो है वो कोई दालें, चने, ये चीजें बना लें, 1 से 2 दफा जो है आप सब्जी बना लें। तो मतलब अपने घर के पैटर्न्स को इस तरीके से ठीक करें तो ऑटोमेटिकली ये वाली जो चीजें हैं ये कम होनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि बच्चों में स्ट्रेस फैक्टर ज्यादा है। स्ट्रेस की वजह से उनकी एनर्जी कैलोरीज की रिक्वायरमेंट ज्यादा हो जाती है, लेकिन वो उतना जो है वो ले नहीं रहे। ठीक है। अच्छा, कुछ लोग जो है ये भूख की जब हम बात करते हैं, भूख लगती है और जिस टाइम भूख लगती है उसी टाइम खाते हैं, फिर वो हम 3 मील का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है। वो भूख लगने का है, जब भी उठे हम 2 बजे उठे तो भूख लगी, अच्छा खाते हैं, फिर 3 बज गई या बजा दी गई और उसके बाद हमने कुछ ना कुछ खा लिया। तो ये जो है भूख को बरकरार रखना कितना ज़रूरी है और कितना खाना है, और फिर खाया तो रज के खा लिया तो फिर अगले मील जो है फिर दिल ही नहीं चाह रहा होता यार इतना तो अभी खा लिया, तो ये क्या है? इससे भी ओबेसिटी बढ़ होती है, मोटापे की तरफ हम आते हैं, ये बताएं जरा इस तरह। जी, जब आप अपनी टाइमिंग्स मेंटेन करते हैं और मील एक सीक्वेंस से लेते हैं तो आपको आपके साथ इशू नहीं होता, ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते तो डेफिनेटली आप ओबेसिटी की तरफ मूव कर जाते हैं, क्यों, या आप अंडरवेट मूव कर जाते हैं। डिपेंड करता है आपने जो पिछला मील लिया था वो कैसा था। अगर आपने वो हाई प्रोटीन या हाई फैट वाला मील जो है वो ले लिया है तो आप नेक्स्ट आप कुछ नहीं ले रहे हैं। आपने क्यों नहीं, आपको नेक्स्ट भूख लग रही क्योंकि आपकी कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं थी, आप रेस्टिंग कंडीशन में थे, तो वो आपको जो है ओबेसिटी की तरफ लीड कर जाएगी। आपके स्टमक के ऊपर जो है वो प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। आपने अगर उसके अंदर पानी नहीं पी रहे हैं, आपने कोई एसिडिक चीजें ली थी तो आपकी किडनी के ऊपर इफेक्ट पड़ना शुरू हो जाएगा। तो ये सारी चीजें आपके स्टमक, आपकी किडनी, और फिर जब ओबेसिटी आ जाती है तब तो आपका हार्ट, हर चीज यानी कि जो है सीवीडीज जो है, ये सारी चीजें आपके साथ एसोसिएट करनी शुरू हो जाती हैं। ठीक, तो इसीलिए टाइम पर लेना जो है मील बहुत ज़रूरी है, और जो है जो
प्रॉपर जो है कैलोरीज के हिसाब से लेना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, तो बात करते हैं मरियम से, और मरियम बात ये है कि ये सारी चीज़ें हैं, मूड पे इफेक्ट, हालात हो गए, सब चीज़ें हो गई, अब इसका इलाज क्या है, हल क्या है, सोल्यूशन क्या है? और इस सेगमेंट का क्योंकि एंड होने वाला है तो शॉर्ट सा जो है बता दें हमें क्या करना है। अच्छा, अगर आप खुद से नोटिस कर रहे हैं, आप इस चीज़ से अवेयर हैं कि आपके मूड स्विंग्स ज़्यादा हो रहे हैं और दूसरे भी इफेक्ट हो रहे हैं, या घर वाले अगर इस चीज़ को इनिशियल स्टेज पे कर लेते हैं, नोटिस में ले आते हैं कि जी इसके साथ ऐसे तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, तो सबसे पहले अगर वो पर्सन बाय हिमसेल्फ नहीं मान रहा और वो नहीं जाना चाह रहा किसी जो है वो हेल्थ प्रोफेशनल के पास, तो फैमिली को चाहिए कि वो इन्वॉल्वमेंट शो करे, वो जाके किसी काउंसलर से हेल्प लें। ठीक है, एक दफ़ा आप अपने जो है वो जिसको थोड़ी सी अवेयरनेस है, जो पेशेंट है या जो पर्सन है जिसके साथ प्रॉब्लम हो रहा है, वो जा सकता है, वो एक दफ़ा आपकी बात समझ के काउंसलिंग की अशद ज़रूरत है। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया मरियम अली ज़ैदी, आप तशरीफ लाई, बहुत अच्छा लगा। बहुत सी बातें रह गई हैं यार, फिर इंशाल्लाह आपको दोबारा इन्वाइट करेंगे और बहुत सारी बातें आपसे डिस्कस करेंगे। इंशाल्लाह आपका बहुत मुजम्मिल मासद के साथ ये स्टार्ट से जो है मेरे जहन में एक चढ़ा आ रहा है। रिमशा मुजम्मिल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाई, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग चाह रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जैसे कि आप लोग जानते हैं, सर्दियां स्टार्ट होते ही, यानी कि आगे जैसे कहा जा रहा है कि अगले मंथ जो है मौसम वैसे तो तब्दील हो गया है, लेकिन एक और जो बहुत सारे, वैसे तो फ्लू की बात हो रही थी कल, और आजकल मेरा जैनू ना बीमार हो गया, उसको फीवर भी हो गया, उसको फ्लू भी हो गया है, और रात कह रहे थे मम्मा मेरा नाक बंद है। तो ये देख लें, सर्दियाँ स्टार्ट होते ही ये तो मसाइल होते ही होते हैं। जो और एक मसला जिसका हम हर साल सामना करते हैं वो है स्मोक का। रूटीन वाइज तो हम इसे धुंध ही कहते हैं, धुंध ही समझते हैं कि धुंध है, और जो है बड़े लोग इंजॉय भी करते हैं, लेकिन आजकल उस धुंध में जो है कुछ जहरीले जब मादे हम कहते हैं शामिल हो जाते हैं तो वो स्मोक बन जाती है, और वो स्मोक जो है हमारे लिए ख़तरनाक है। और इनसे कैसे बचा जाए, किस तरह से बचा जाए, क्योंकि बहुत सारे जो है इससे अमराज होते हैं, फेफड़ों के अमराज बहुत ज़्यादा होते हैं, कुछ को सांस का मसला है, उनको उस पर इजाफा हो जाता है, एलर्जी में इजाफा हो जाता है। तो इस पर हम बात करते हैं, हमारे साथ आज डॉक्टर साहब हैं, उनसे जानते हैं कि जो स्मोक है ये किस कदर ख़तरनाक है हमारे हेल्थ के हवाले से, और इसे कैसे बचा जाए और इसके लिए क्या क्या इकदाम उठाने चाहिए, इससे हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं हेड ऑफ डिपार्टमेंट नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी, फोकल पर्सन है कोविड-19 के, प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर ऑफ चेस्ट मेडिसिन है हमारे साथ डॉक्टर नवीद अंजम साहब है हमारे साथ, हमारे अमराज फेफड़े हैं हमारे साथ। को वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे, कैसे हैं आप? थैंक यू, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब बड़ी एहतियात की हुई है, बड़ा ख्याल किया हुआ है। ये एहतियात तो फोकल पर्सन होने की वजह से एहतियात है या वाकई नहीं एहतियात है, बताएं। इसमें पता क्या है कि आपको पता है कि अब दूसरी वेव आ गई है, हाँ, ठीक है, और वो वेव जो है वो कंटिन्यूसली बढ़ रही है, ठीक है। आज भी आपके जो हमारे मतलब इस पूरे MDM को जो कंट्रोल कर रहे हैं डॉक्टर साहब, उन्होंने भी आज, फैसल साहब ने भी आज इंटरव्यू में कहा है कि आपको एहतियात करनी चाहिए। और मैं एज ए फोकल पर्सन ही एहतियात करूंगा तो हाउ कैन आई डिलीवर लोगों को, तो एहतियात बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो ट्रांसमिशन है ये जो कोविड की, ये एसिम्प्टोमेटिक से ही आती है, यानी जिनको कोई अलामत नहीं होती वहीं से तो ये शुरू होता है, उनको पता ही नहीं होता किसी को। और फिर हमारे पास बहुत ज़्यादा जो है टेस्टिंग फैसिलिटीज़ नहीं है कि हम हर बंदे का टेस्ट करना शुरू कर दें। इसलिए एहतियात सिंपल एक मास्क के साथ आप बहुत सारी चीज़ों को मतलब बचा सकते हैं, अपने आप को भी और अपने प्यारों को भी, अपने घर वालों को भी। तो ये जैसे डॉक्टर साहब सीज़न स्टार्ट हो गया, मैं बात कर रही थी नज़ला ज़ुकाम, और ये ऐसा सीज़न है ठंडा हो जाता है, दोपहर को इतनी ठंड नहीं होती, शाम को ठंड हो जाती है, रात को भी ठंड, अब तो पंखों पे भी ठंड लगती है। तो वो जो बदएहतियातियाँ हम लोग कर रहे होते हैं, ठंडे पानी भी वैसे चल रहे होते हैं रूटीन वाइज, हर चीज़ रूटीन में वही चल रही होती है, हम लोग जब तक सर्दी नहीं आती ना तब तक एडजस्ट नहीं हो रहे थे। तो आजकल तो रश होता है डॉक्टर्स, जब हम फिजिशियन के पास जाते हैं, जुकाम है, खांसी है, चेस्ट इन्फेक्शन है, तो ये चीज़ें तो बढ़ जाती हैं इस सीज़न में। तो एक्चुअली हम लोगों को बेसिकली अपनी प्रिवेंशन का प्रॉपर पता ही नहीं है, ठीक है। देखिए सीजन चेंज हुआ तो लाजमी बात है हमें अपनी चीज़ों को भी चेंज करना है, ठीक है। अब जब हम कह रहे हैं कि कोल्ड होता है एक्सट्रीम टाइम पे, यानी सुबह के भी वक्त भी और रात को भी, तो उसमें हमें थोड़ी एहतियात कर लेनी चाहिए, ठीक है। एहतियात ये है कि आप अब अपने जो विंटर के कपड़े हैं, जो लाइट कपड़े विंटर के, वो निकाल लें, ठीक है, उनको पहनना शुरू कर दें।
पंखा जो है कैमरे कॉटन निकालने, अपने पंखे को इतना ज्यादा फास्ट ना चलाएं। पानी उसको बहुत ठंडे से अब मॉडरेट पे आ जाए, थोड़ा मतलब बहुत ज्यादा जो मतलब आम पानी है उसको यूज कर लें। और कुछ ये कि अपनी जो हाइजीन है उसको प्रॉपर रखें, यानी हाथों को धोना, नाक और गले को साफ रखना, क्योंकि इस मौसम में वायरसेस आते हैं और ये वायरसेस एनवायरनमेंट में आते हैं। तो एनवायरनमेंट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सांस लेना होता है। तो सांस जब आपने लेना है या स्किन है तो इनकी इन्फेक्शन होनी चाहिए। तो और ये डिपेंड करता है अपनी इम्यूनिटी पे, आपके अंदर रेजिस्टेंस कितनी और आपने कितनी अपनी केयर की है, कितना आपने अपनी सफाई का ख्याल किया हुआ है। तो इसके साथ मतलब हफ्ता 2 हफ्ते या महीने के अंदर सारा अगर किसी को हो भी जाए जुकाम खांसी और जैसे कोविड-19 है तो इसमें वही बात है कि मास्क का इस्तेमाल करें। घर में से किसी को फर्द को भी है तो क्योंकि होता यही, घर में एक को होता है तो फिर सबको हो जाता है। तो हाथ लगा रहे हैं, हाथ अपने जो है आपने धोने हैं प्रॉपर जैसे कि है, और मास्क लगा ले ताकि दूसरे जब आप छींकते हैं, इसमें यही होता है छींके शुरू हो गई पहले या खांस रहे हैं तो कम से कम दूसरे तो बचेंगे नहीं तो पूरे घर वाले जितने भी हैं बीमार हो जाते हैं। अच्छा, तो अब बात करते हैं स्मोक पर डॉक्टर साहब, और क्योंकि अगला महीना जो है स्टार्ट होगा तो ये मसला सबसे ज्यादा होगा और कुछ सालों से ये मसला हमारे पाकिस्तान में भी बढ़ गया है। तो स्मोक पहले तो बताएं है क्या, इसकी वजह से जो फेफड़े हैं वो किस कदर मुतासिर होते हैं, कुछ इस हवाले से बताइए, यानी कि सेहत हमारी किस कदर मुतासिर होती है। इसमें बेसिकली स्मोक तो आपको पता कम्बिनेशन है, तो एक भी उसमें पोल्यूशन नहीं है, मल्टीपल पोल्यूशन का एक कम्बिनेशन है, उसमें गैसेस भी हैं। तो उसमें स्मोक एंड आपको पता फॉग जब भी आनी है तो ये मिलके एक स्मोक बनाता है और ये एनवायरनमेंट में होती है जहाँ जिसमें हमने सांस लेना है। अब ये गैसेस कहाँ से प्रोड्यूस होती हैं? मल्टीपल गैसेस हैं, इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ठीक है, ओजोन है जो एट हमारी ग्राउंड लेवल पे होती है। तो ये गैसेस जब आती हैं तो इनको जब मिलाप होता है ऑक्सीजन के साथ, एयर के साथ एंड स्मोक के साथ, तो फिर एंड फॉग, ये सारी मिलके आपको एक कॉम्प्लेक्स सा एक मतलब आपको एक मलगूबा सा वो दे देते हैं, जिसमें अब आपने अपनी डेली एक्टिविटी के लिए बाहर निकलना है, ठीक है, अब सांस लेना है। आप इसमें इसके तो हो ही नहीं सकता कि आप मतलब है कि सारी जो इतना टाइम अपना घर में गुजारें, किसी ने काम पे जाना है, किसी ने स्कूल जाना है, किसी ने कॉलेज जाना है, आप लोगों ने हॉस्पिटल जाना है, तो ये एक्सपोजर होता है। अब इसमें होता है ये कि एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है, ठीक है, हमारा ये जो अक्टूबर से लेके फेब तक ये चलेगा सिलसिला, ठीक है ना। इसमें हमें अपने प्रिवेंटिव मेजर्स करने हैं, हमने अच्छा, इसको एक बात डॉक्टर साहब आपने नोट की हो, मैंने क्योंकि मैं कुछ सालों से जो प्रोग्राम करने लगी और स्मोक पे शुरू किया, हमने पहले नहीं था यार, बहुत अरसे से कर रही, 2008 से मैं कर रही हूँ। उस वक्त इतना स्मोक का नहीं था रुझान, उस वक्त नॉर्मल से धुंध होती थी और स्मोक का तो वहम नहीं था, ख्वाब ख्याल भी नहीं था, सुना भी नहीं था हमने लफ्ज़। तो कुछ सालों से हम सुनते आए हैं कि स्मोक भी एक चीज़ है और ये जहरीली गैसें हैं और ये कैसे धुंध से जिसे हम कहते हैं, क्योंकि सर्दियों में तो धुंध पड़ती है, फोग जिसे हम कहते हैं। तो अब ये जो स्मोक का सिलसिला, इसकी रीजन फिर हमें पता चली कि क्या क्या रीजन है, इस रीजन पर बात करते हैं डॉक्टर साहब। तो ये अचानक से ये चीज़ें क्यों डेवलप हो गई? क्या पहले सनतें नहीं थी, क्या पहले भट्टे नहीं थे, क्या पहले वो सारे तरीक़ेकार नहीं थे जो थे, बकाया जात जो है फसलों के जलाए नहीं जाते थे? तो ये अचानक से ये चीज़ें कैसे निकल आई हैं? असल में ना आप देखिए कि अब ये अर्बनाइजेशन का ट्रेंड चल पड़ा, हाँ। ठीक है, अब आप देखिए हर बंदा मूव कर रहा है शहरों की तरफ और शहरों में जगह कम होती जा रही है। जहाँ आपके दरख्त लगे हुए थे जो कि इसको न्यूट्रलाइज करते थे, वो सारे खत्म होते जा रहे हैं। आपके अपने घरों के साथ साथ या आपके घर जो हैं कितने बड़े बड़े होते थे, उनके अंदर प्लांट्स होते थे, ठीक है। अब एक्चुअली ये ट्रेंड खत्म हो गया। सेकंड कॉलोनियां बनती गई, सेकंड ये आप देखें कि पॉपुलेशन किस रैपिड उससे बढ़ी है, ठीक है। तो आपकी पॉपुलेशन अगर इफ यू गो बैक पिछले को 10 साल या 20 साल पहले आप जाएं तो आपकी पॉपुलेशन का वो तनासर नहीं था जो आज है। जब पॉपुलेशन बढ़ती है तो डेफिनेटली आपका जो कंज्यूम हो रही है, जो जिससे स्मोक प्रोड्यूस होनी है, वो तो आपका फ्यूल है, ठीक है। और फ्यूल के अब देखें किसी के घर में साइकिल नहीं है, मोटरसाइकिल है। अब मोटरसाइकिल किधर जानी है? वो रोड पे फिरनी। जब रोड पे आएगी मोटरसाइकिल तो बर्न होगा, बर्न से आपको पता स्मोक प्रोड्यूस होगा और ये स्मोक कहाँ जाना है, ठीक है। अगर सपोज इसी शहर के अंदर 1 लाख मोटरसाइकिल थी आज से 10 साल पहले, तो अब ये 10 लाख है, ठीक है। तो ये मोटरसाइकिल इनका जो फ्यूल है या इनका जो इनसे एग्जॉस्ट निकल रहा है वो किधर जाएगा? वो एनवायरनमेंट में जाता है, ठीक है। और फिर डेफिनेटली जब एक इंसान मतलब अब पहले इसी रोड के ऊपर सपोज 1 लाख लोग फिर रहे थे, अब वो 10 लाख लोग फिर रहे हैं, ठीक है। तो इतनी रैपिडली जब इंक्रीज हुआ तो इंडस्ट्री, पहले आपके पास 10 इंडस्ट्री थी, अब 1000 की इंडस्ट्री में आ गया, ठीक है। तो उसका भी जो एमिशन है, जो उसका फ्यूल है वो भी धुआं है। तो इस तरह करके ये अब मल्टीपल जो चीज़ें हैं उन्होंने
جب ان کا نمبر بڑا ہے along with population and urbanization, تو پھر یہ جو ہے نا یہ اسموک کا اور پھر فوگ بھی آنے شروع ہو گیا اور یہ ہماری صحت کے لیے خطرناک چیز بن گئی کیونکہ زہریلی مادے پائے جائیں گے جب فضا میں اور وہیں ہم نے سانس لینا ہے اور یہی ہم انہیل کریں گے ڈائریکٹ ان کو تو پھر بیماریاں ہی بیماریاں ہیں, پھیپھڑے کے مسائل ہوں گے, الرجی ہے لوگوں کو, سانس کے دماغ جس کو کہتے ہیں وہ والے مسائل ہوتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب بات کرتے ہیں کہ اسموک کی وجہ سے یہ سارے مسئلے ہوتے ہیں, پہلے یہ نہیں تھے, یعنی کہ آبادی میں اضافہ ہو گیا اور پہلے جو ہے یہاں مطلب وہی بات ہوگی کہ ہم جاتے ہیں اپنے دادا کو دیکھتے ہیں تو ٹانگا والا رواج تھا, کہاں یہ دھوئیں والی گڈیاں چلتی تھی, کہاں یہ چیزیں تھیں, تو ماحول ایک صاف ستھرا. اب بھی دیہی علاقوں میں تو یقیناً ماحول صاف ستھرا ہے بنسبت شہری علاقوں کی جب ہم بات کرتے ہیں. دیہی علاقوں میں بھی آپ دیکھیں نا اس میں بھی پاپولیشن تو ادھر بھی بڑھ گئی نا, ٹھیک ہے, تو اس کا تناسب بھی بڑا. اب وہی ان کے جو گھر بڑے بڑے جو کنالوں میں ہوتے تھے اب وہ مرلوں میں آ گئے, ٹھیک ہے, اور وہاں بھی اربنائزیشن ہوگی. آپ دیکھیں وہاں روڈز بن گئے, ان کا ڈائریکٹ کنیکشن ہو گیا ہے شہروں کے ساتھ. اب ایسا لگتا ہے نہیں, ابھی آپ ملتان دیکھ رہے ہیں کہاں تک ایکسٹینڈ کر گیا, ٹھیک ہے, آپ رائٹ لیفٹ دیکھیں تو کہاں تک ہمارا ملتان ایکسٹینڈ ہو چکا ہے. تو یہ دیہاتی تھے جہاں ایکسٹینشن ہوئی ہے. تو اب پرابلم یہ کہ یہی اربنائزیشن جو ہے نا یہ زیادہ ریپڈلی ڈیولپ ہوئی. آپ نے نوٹ کیا ہوگا جب کووڈ-19 اپنے عروج پہ تھا, اب پھر دوبارہ پینڈیمک سٹارٹ ہو رہا ہے, باہر کی بات ہے, ابھی شکر ہے پاکستان کچھ سیف ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. سیکنڈ ویو جو ہے باہر آ چکی ہے, آپ اسپین میں دیکھ لیں, امریکہ میں دیکھ لیں, ڈفرینٹ کنٹریز میں دیکھ لیں, انڈیا میں دیکھ لیں, تعداد ڈیلی بڑھتی جا رہی ہے. تو جب ہم سٹارٹ ہوا یہ پینڈیمک اور آپ کے سامنے تھا اس وقت ہر چیز اسٹاپ ہو گئی, رک گئی, آپ لاک ڈاؤن میں ہیں, گھروں میں ہیں, اس سے کتنا ماحول میں چینج آیا تھا آپ اس پہ دیکھ لیں. اس میں ایئر کوالٹی انڈیکس آپ کو بہت امپروو کر گیا, اوزون سے کہہ رہے تھے کہ پہلے سے بہتر ہو گیا لیئر اس کی, اور اب موسم صحیح ہو گیا. تو یہ بڑی چیزیں کاؤنٹ تھی, اس وقت ٹائم پہ بارشیں ہونی شروع ہو گئی, ہر چیز وقت پہ ہونی شروع ہو گئی. تو کتنا فائدہ ہوا. لیکن یہ ہو نہیں سکتا نا, پتا جب یہ آپ کی اب ڈیمانڈ ہے انسان کی. دیکھیں اب اس نے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے, اس نے اسکول جانا ہے, اس کے بعد یونیورسٹی جانا ہے, پھر ایک بزنس مینوں سے کاروبار پہ جانا ہے. تو جس لیول پہ آئے گا تو ڈیفینیٹلی جب انکریز کرے گی پاپولیشن تو آپ کی یہ ساری چیزیں بھی انکریز کریں گے. تو وہ تو یہ نیچرل ہے. انڈسٹریز کو بند نہیں کیا جا سکتا, اس پہ لوگوں کے روزگار وابستہ ہے, مجبوراً بند کیا گیا. لیکن اس سے یہ ہوا کہ ہماری جو ہے فضا جو کافی حد تک بہتر ہو گئی, اوزون جو تھی اس کی لیئر بھی جو ہے بہتر ہو گئی اور ہر چیز وقت پہ ہونے لگ گئی. اس کو احساس, تو اس میں احساس کی کتنی ضرورت ہے کیونکہ کتنے درختوں کی کتنی اہمیت ہے. یہ پھول بوٹے جو ہیں وہ کتنے ضروری ہیں جن کو ہم اکھاڑ رہے ہیں, جن کو ہم ختم کر رہے ہیں. تو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ یہ ہمارے لیے کتنے ضروری ہے. یہ تو دیکھیں جی, اور اس میں کوئی زیادہ لاگت نہیں ہے. یہ تو آپ اچھا اس میں ایز اے شوق کے طور پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اپنے گھر میں 10-20 بوٹے اگر آپ لگا لیتے ہیں تو آپ وہ تو اتنی ریپڈلی گرو کرتے ہیں. اور آپ کا اپنا گھر اگر سپوز اس کی اگر پولوشن کم ہو جاتی ہے, ایئر پولوشن, تو آپ اسی طرح انوائرمنٹ میں آپ جب باہر نکلیں گے تو اپنے سوسائٹی میں, اپنے مطلب سٹیز کے, اپنے ملک میں ساری چیزیں آپ سیدھی بہتر کر سکتے ہیں. اچھا اب ہم بات کرتے ہیں, ریزن تو بہت ساری ہیں. آج ہمارے ساتھ بھٹا جو ہے مالکان جو مالک ہیں وہ بھی آنے والے ہیں, کوئی دیر انشاءاللہ بعد شامل ہو جائیں گے ہمارے ساتھ, ان سے جانیں گے کیونکہ ان سے بھی ان کا موقف سنیں گے. کیونکہ ہم بات کرتے ہیں کہ فلاں انڈسٹری کو بند کر دیا جائے فلاں, تو اس سے بہت سارے لوگ ان کا روزگار بھی جڑا ہوتا ہے. تو اس کا کوئی سلوشن جو ہے ان سے اس حوالے سے بات کریں گے. آپ سے تو ہم بات یہ کرتے ہیں کہ یہ بتائیں کہ کن کن ایج کے لوگ جو ہے افیکٹ ہوتے ہیں اسموک سے اور زیادہ متاثر ہوتے ہیں ان کی صحت, یہ اس حوالے سے بتائیے. دیکھیں جی اگین آپ کو پتہ ہے جو ریزسٹنس ہے جس ایج گروپ میں کم ہوگی اس کے اندر وہ اس کو ڈیزیز ہونے کا ڈر زیادہ ہے. یعنی بچے اور جو ایلڈرلی جو بزرگ لوگ ہیں, یا ایسے لوگ جن کو بیماریاں اور بھی ساتھ ہیں, جن کو سپوز لنگس کی, جیسے ہمارے ہاں اسموکنگ کا بہت ٹرینڈ ہے تو اس سے لنگز آلریڈی ویک ہیں, ٹھیک ہے, یا جن کو ایستھما ہے ان کے لنگس ویک ہیں, آلریڈی انہیلڈ اسٹیرائڈس کے اوپر ہوتے ہیں وہ. تو اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کے اندر چانسز ہوتے ہیں کہ ان میں یہ افیکٹ زیادہ کرے, اور یہ خود بھی افیکٹ کرے گا. یعنی اسموک کے اندر جو گیسز ہیں, جو پولوشن ہے, اور اس کے ساتھ ان کی ڈیزیز جو ہے وہ بھی ایگریویٹ کرتی ہے, وہ بھی بڑھتی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ کو 2 اینڈز پہ دیکھنا پڑتا ہے, 2 اینڈز سے کنٹرول کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کو انوائرمنٹ کو بھی کنٹرول کرنا ہے, اس کے جو افیکٹ پروڈیوس ہوئے ہیں اس کے لنگس کو, اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے, اور اس کی جو نیچے ڈیزیز چل رہی ہے اس کو بھی کرنا ہے. تو پیشنٹ کافی جلدی جو ہے نا
कॉम्प्लिकेशंस में चला जाता है। तो इसलिए बड़ा हम लोग बड़े वरीड होते हैं इस टाइम में। हमारे पास आपको पता कि मेडिकल फैसिलिटीज पहले ही बहुत हम मतलब डेफिशिएंट है। अगर हम पॉपुलेशन कोविड-19 की सिचुएशन है, अगर कोविड-19 के साथ आपके जैसे हम पेंडेमिक में लाइफ गुजार रहे हैं, तो हमारा तो बहुत मुश्किल है। तो हम तो बहुत ज्यादा लोगों को अवेयरनेस देते हैं अपने हर लेवल पे, तो कि भी इस तरह जितना हो सके बचा जाए। बाकी गवर्नमेंट जो अपना पार्ट प्ले करेंगी वो भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो एज ए इंडिविजुअल, एज ए डॉक्टर, हमारा सोसाइटी, मेंबर ऑफ द सोसाइटी, हम सब पे एक फर्ज है कि हम इस चीज को जितना मतलब है कि इस पे स्ट्रेस दें उतना ज्यादा। अच्छा, मेन काज हमें जब हम फेफड़ों के अमराज की बात करते हैं तो हमारे जहन में सिर्फ एक ही बात जाते है यार, स्मोक जो है स्मोकिंग जो लोग करते हैं वो रीजन है। तो स्मोकिंग जो है वाकई एक मेन रीजन है। जैसे हम बात कर रहे थे तो ऐसे लोग जो है बहुत जल्दी मुतासिर हो जाते हैं, जो चाहे यंग भी क्यों ना। आजकल यूथ में चीज बढ़ती जा रही है, रुझान आप देखा होगा आपने। देखिए जी, बात ये कि फैशन में आ गया एग्जैक्टली स्मोकिंग। देखिए, आप जब स्मोक करते हैं उसके साथ एक तो टबैको होता है, ठीक है, उसके साथ पेपर होता है। जब ये बर्न होता है तो इसमें मल्टीपल जो पोल्यूटेंट्स हैं वो आपकी एयर में आते हैं, ठीक है, गैसेस भी आती हैं। और ये सिर्फ अपनी एयर की क्वालिटी को खराब नहीं करते, ये जब इनहेल होते हैं तो एज ए कार्सिनोजेंस भी काम करते हैं। यानी आपको कैंसर का मतलब लंग्स के कैंसर का भी मतलब है कि वो बन सकते हैं। तो स्मोकिंग तो, और ये एक हैबिट है, दिस इज नॉट इम्पोर्टेंट। यानी ये कि हमारे पानी की तरह इम्पोर्टेंट नहीं है कि इसको हमने पानी जो हमारे लिए बहुत जरूरी है, ये तो हैबिट है, आप उसको छोड़ सकते हैं। लोग तो उसको इतना आदी हो जाते हैं कि उनकी तो रोटी हजम नहीं होती। देखिए, हैबिट होती तो फिर रोटी का कोई ताल्लुक ही नहीं होता। नहीं, वो उसमें कुछ लोग ऐसे हो गए हैं यार, खाना खाया और हर हाल में वो कहते हैं ना जा रहे हैं, कोई वॉशरूम जा रहे हैं, कोई मेरी रोटी है। और ये हैबिट से कुछ अलग हो गई, क्या हो गया? नहीं, इसमें होता है कि जो आपको पता है निकोटीन है ना, इसके इफेक्ट्स आते हैं। इसके इफेक्ट्स ब्रेन पे भी हैं, इसके इफेक्ट्स लंग्स पे भी हैं, इसके इफेक्ट्स आपके मेदे और अंतड़ियों पे भी है, ठीक है। तो जब बहुत ज्यादा आप स्मोक कर लेते हैं तो उसके बाद फिर इसके इफेक्ट्स शुरू होते हैं, डिपेंड है। जो सिस्टम नॉर्मल पहले चलना होता है वो अब इसका मोहताज हो जाता है निकोटीन का। तो फिर वो ये थे कि जब वो निकोटीन लेते हैं वो उसका लेवल ब्लड में पूरा होता है तो उनके सिस्टम वर्क करना शुरू हो जाते हैं। सिमिलरली आप पूछें इनसे तो उनके कहेंगे हमारी सोच ही खत्म हो जाती है, हम अपना काम नहीं कर सकते, ठीक है। हमें ऐसे लगता है कि हम वीक हो रहे हैं, ऐसा लगता है कि हमारा किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है। इसे बात करते मजे की, हम स्मोकिंग की बात करते हैं और अक्सर डॉक्टर हज़रात जो है जो बात भी कर रहे थे वो भी स्मोकिंग करते हैं, तो उनको हालांकि पता भी होता है कितनी खतरनाक है ये चीज़, कितना नुकसान देती है। तो उसके बावजूद जब हम देखते हैं अक्सर, तो इस पर हम बात करते हैं ये हैबिट है या वाकई एक ज़रूरत बन गए आजकल के ज़माने में, या फैशन है। इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ जी बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं, क्योंकि जब हम धुंध की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं स्मोक की, तो हम रीज़न जान रहे होते हैं कि इसमें एक रीज़न हम कहते हैं कि भट्टे बड़ा जो है हमारी जो है फ़िज़ा को, हमारे इलाके की फ़िज़ा को ख़राब कर रहे हैं। तो आज भट्टा मालिकान, जैसे कि मैं कह रही थी, मालिक हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं। सदर भट्टा एसोसिएशन हमारे साथ हैं, मोहम्मद नज़र भुट्टा साहब हमारे साथ, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत का हाल सुना? ठीक ठाक। तो मैं भुट्टा नहीं हूँ, हाँ, मेरा नाम नजर खान है। ठीक है, माजरत थोड़ा सा भूल गई है। ठीक है सर, आपका शुक्रिया और आपके टीवी का बड़ा शुक्रिया कि हमें यहाँ बुलाया गया और हमारा मौक़िफ़ सुना। ठीक है। स्मोक तो देखो ये पूरी आलमी दुनिया का मामला है, सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है। बिल्कुल। तो अमूमन होता ऐसा ही है कि जब हम एक चीज को टारगेट बनाते हैं, हम ये नहीं कहते कि स्मोक में हमारी इंडस्ट्री का कोई हिस्सा नहीं होगा। ठीक, हो सकता हो, ठीक है, मानने के लिए भी नहीं है, कहा यही जाता है, हम मानने के लिए भी तैयार हैं। हाँ। परसेंटेज कितना है? हाँ, देखो ना, बिल्कुल, परसेंटेज कितना है उसका तयन कोई नहीं कर सकता। उसके लिए गुज़श्ता 3 सालों से हम इस पे काम कर रहे हैं। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक नई टेक्नोलॉजी जो है वो मुतारफ कराई है, जिसका नाम ज़िगज़ैग कहा गया। हाँ, मैं ये जानना चाहूंगी क्या उसके लिए गवर्नमेंट ने हमें पहले कहा कि आप इस टेक्नोलॉजी को अपनाएं। ठीक है। इसके लिए हम अपने खर्च पर बाहर मुल्क भी गए, वहाँ विजिट किया, तो हमें ये महसूस हुआ कि हमारी टेक्नोलॉजी से मिलती जुलती है। ठीक है। लेकिन उसके लिए हमारे पास एक्सपीरियंस नहीं था। ठीक है। हमारे मुल्क में क्योंकि वो टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी, तो हमने इनको कहा कि आप मेहरबानी करें, डिस्ट्रिक्ट में एक हमें ना रोल मॉडल के तौर पर गवर्नमेंट एक भट्टा बना कर दे। ठीक है। ताकि हमारे लोग वहां से जाकर उससे फायदा हासिल करें, उससे सीखें। ठीक, ताकि फिर आगे जाके इसको चेंज। ये डिमांड पिछले साल थी, ये तीसरा साल आपके साथ शो किया
اور یہی بات ہو رہی تھی، مجھے تو یہاں سال ہوا تو یہی بات آپ نے مجھے کی تھی، تو کیا ایسا ہوا رول ماڈل بنائے؟ ایک سال میں یہ تیسرا سال ہے، کوئی نہیں ملا ہمیں رول ماڈل. ٹھیک ہے. پھر ہم نے ان کو کہا کہ آپ ایسے کریں کہ ہمیں کچھ مدد کر دیں ہمارے لوگوں کو، اس کے اوپر کیونکہ بہت سارے پیسے لگنے ہیں، تو اس میں ہماری کچھ جس طرح باقی اس کے لیے اسکیمیں رکھتے ہیں، اس کے لیے ایک اسکیم رکھ دی جائے. کیونکہ جس طرح وزیر اعظم پاکستان نے گرین اینڈ کلین پاکستان کا ایک نعرہ لگایا، تو اس میں ہم آپ کے بالکل حصہ دار ہیں، لیکن ہمیں تھوڑی سی سپورٹ کریں. پھر یہ چلتا رہا، پھر سپورٹ بھی ختم ہو گیا. پھر ہم نے ان کو کہا کہ آپ ورکشاپس ہمیں ہر ڈسٹرکٹس میں بنا کے دیں تاکہ ہمارے لوگ جا کر وہاں سے مفید ہوں اور اس کو سیکھیں. ٹریننگ سینٹر ہونا چاہیے، ٹرینر ہونا چاہیے، وہ بھی اس پہ بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. پھر ہم نے ان کو کہا کہ آپ ہمیں قرض حسنہ دے دیں. ٹھیک ہے، لازم تاکہ ہم لوگوں کو سسٹم بنانا ہے، اس کو سسٹم کو آگے چلائیں. اس کے لیے ہمارے جو اپنا صوبائی منسٹر ہے میاں اسلم اقبال صاحب انڈسٹری کے، ان سے ان کی جو کابینہ تھی ان تمام لوگوں سے میٹنگز ہوتی رہیں. 20 لاکھ تک انہوں نے کہا کہ فی بٹ آپ کو دیں گے، آپ ان کو 3 ماہ کے اندر جو ہے کنورٹ کریں. آج 4 ماہ گزر چکے ہیں. ٹھیک ہے. اس 4 ماہ کے اندر کسی کو ایک پائی نہیں ملا. ٹھیک ہے. اس کے باوجود 15 اکتوبر کو محکمہ ماحولیات نے پنجاب سے مل کر، گورنمنٹ آف پنجاب سے مل کر ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے، بھٹے بند کر دیے جائیں، بھٹے بند کر دیے جائیں. اور 7 نومبر سے، کیونکہ ہائی کورٹ نے بھی اس میں کچھ میرے خیال مداخلت ہے، سپریم کورٹ کی بھی ہے، اور اس کے بعد 31 کے بعد چلانے بھی نہیں. ٹھیک ہے. دیکھو کتنا سراسر، یعنی کہ 15 نومبر سے بند کیے جائیں گے 31 دسمبر تک. اس کے بعد پھر اگر نئی ٹیکنالوجی پر کنورٹ ہوں گے تو وہ چلیں گے، نہیں تو نہیں چلیں گے. ٹھیک ہے. ہم اس پر بھرپور احتجاج کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو ایک جو ٹائم پیریڈ ہے، کیونکہ 101 ماہ 22 دن یعنی 52 دن ہمارے یہاں کبھی سموگ نہیں آیا. ٹھیک ہے. گزشتہ 2 سالوں کے جو ایکسپیرینس رہا ہے وہ بھی 1 سوا ماہ رہا ہے. 1 ماہ کے لگ، پچھلے سال بھی اسی طرح 1 ماہ جو ہے وہ ہوا تھا. تو ہم کہتے ہیں ایک تو تھوڑا سا ٹائم پیریڈ کم کیا جائے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ، جب تک ہمیں وہ سہولیات نہیں دی جاتی جن کا ہم سے وعدے کیے گئے ہیں، اس وقت تک ہمیں یہ پابند نہ کیا جائے کہ آپ اس کو زگ زیگ پر کریں. اپنی مدد آپ کے تحت 800 لوگ پنجاب میں چینج کر چکے ہیں. اچھا، بات یہ ہے، یہ ایک نیا سسٹم ہے اور ہر کوئی، کسی کو اویئرنیس نہیں ہے. اس میں ٹرینر کی ضرورت ہے، اس میں ماڈل بنانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مطالبہ تو آپ کا رائٹ ہے، میں اس میں ایگری کرتی ہوں. واقعی آپ لوگ حق بجانب ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی یہاں کی نہیں ہے، یہ ٹیکنالوجی باہر کی ہے. جب آپ باہر سے کچھ چیز لاتے ہیں تو پھر آپ کو ٹیکنیکل سٹاف بھی لانا چاہیے، ٹرینر بھی لانے چاہیے جو یہاں کے لوگوں کو ٹرین کریں، کیونکہ ایک روایتی طریقے سے صدیوں سے چلا رہے ہیں اپنا بھٹے، اور تو وہ تو اسی پیٹرن پہ چلے گے. ٹھیک ہے نا. یہ آپ بات درست کہتے ہیں. اور جب آپ سے کہا جاتا ہے کہ بند کیا جائے تو پھر آپ کا احتجاج بنتا ہے کہ بھئی ہم نے، کیونکہ ان کا ایک بھٹا بند ہونے کو صرف اتنا فرق پڑنے والا نہیں، جو ان سے دوسرے متاثر ہوں گے، جو کارکن متاثر ہوں گے، جو مزدور بھٹا جو ورک کر رہے ہیں، غریب لوگ کر رہے ہیں، جو دہاڑی دار ہیں، کبھی آپ نے ان کا سوچا ہے؟ ان کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اس پہ ہم بات کرتے ہیں. ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے محمد نظر صاحب سے، اور ان سے جان رہے تھے کہ ان کو تو فرق پڑنے والا نہیں. فرق پڑے گا تو بیچارے بھٹا مزدور کو پڑے گا جو کہ دہاڑی دار ہوتا ہے. تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، کتنی متاثر ہوگی ان کی دہاڑی کی جب ہم بات کرتے؟ کیا ان کے لیے کچھ کرتے ہیں آپ لوگ؟ کچھ ان کو دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا؟ کام کریں گے تو ملے گا، نہیں تو نہیں ملے گا. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ضرور فرق پڑتا ہے. ہم لائن لاٹ لوگ نہیں ہیں. اور اگر ہم کہیں کہ سب سے زیادہ فرق ہمیں ہی پڑتا ہے کہ سفید پوش لوگ ہیں، اور ہم نے یہ جو ہمارا کام ہے یہ بالکل دور دراز دیہاتوں تک پھیلا ہوا ہے. ہم نے ورکرز کے گھروں میں ان کو ایک روزگار میسر کیا ہوا ہے. اور اس سے صرف ہماری انڈسٹری کا معاملہ نہیں ہے، ہمارے ورکرز کا معاملہ نہیں ہے، اس سے بہت ساری چیزیں وابستہ ہیں. اس سے آپ مستری سے لے کے آپ سیمنٹ فیکٹری تک چلے جائیں، آپ سٹیل ملز تک چلے جائیں، یعنی بہت ساری چیزیں ہیں، لکڑی تک چلے جائیں. یہ بہت ساری چیزیں اس کے اندر انوالو ہے. الیکٹریشین تک ہے کام اس میں، رنگ روغن تک ہے اس میں. یہ بہت ساری چیزیں متاثر ہوتی ہیں. اتنا یہ ہے، میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ایڈوانس میں جو ہے جو آپ اینٹیں جلائی جاتی ہیں یا جتنا عرصہ رکھا جاتا ہے ان کو،
تو اس کے لیے اگر ایڈوانس میں یہ کام کر لیا جائے اور اس مہینے بند کیا جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ کچھ لوگ اس طرح بھی کہتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں، وہ اس دفعہ کچھ مختلف ہے. اچھا. ایک تو کیونکہ اسموک پیریڈ آیا، ٹھیک ہے. اسموک کے بعد جب ہم اسموک سے نکلے تو بارشیں اتنی بے تحاشا ہوئی. ٹھیک ہے، ایسا ممکن نہیں ہے. اس دفعہ بالکل ہی ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے. پہلے کچھ ہوتا تھا تھوڑا بہت، کووڈ آیا، تھوڑا بہت، کی وجہ سے. ہاں. پھر آگے سے وہ آ گیا اپنا کرونا آ گیا. ہاں ٹھیک. پھر کرونا سے متاثر ہوا، پھر اب دوبارہ یہ موسم آ گیا. تو اس لیے اس دفعہ تو بالکل ہم سنبھل بھی نہیں پائے. ٹھیک. اس دفعہ تو بالکل ہم اتنے لاس میں جا رہے ہیں، اتنے نقصان میں جا رہے ہیں کہ ہم سنبھل ہی نہیں پائے. اوپر سے پھر یہ آپ 20-22 دن میرے خیال غالباً رہ گیا، آج 19-20 ہو گئی. ٹھیک ہے. باقی 17 دن رہ گئے. بالکل. تو اس 17 دن میں ہم کیا کریں گے؟ ہم یہ چاہتے ہیں جب تک ہماری انڈسٹری کو وہ جن پیسوں کا ہمیں کہا گیا ہے وہ نہیں ریلیز کیے جاتے، جب تک اسموک پیریڈ میں، تو ہم آگے تیسرا سال ہے. ٹھیک ہے. ہماری تنظیم نے، ہمارے جو پاکستان لیول کے پریزیڈنٹ شعیب خان نیازی صاحب، انہوں نے ویلکم کہا، ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب نے ویلکم کہا، ہم نے مقامی تنظیموں نے ضلعی لیول پر ویلکم کہا. ان کی مخالفت نہیں کی. ہمارے کچھ، حالانکہ کچھ ایسے لوگ تھے جو کورٹوں میں گئے، ہم کورٹوں میں آج تک نہیں گئے. ٹھیک ہے. عدالتوں میں نہیں گئے. نہیں گئے. ہم نے کہا کیونکہ یہ پاکستان کی عزت کا معاملہ ہے، پاکستان کی بقا کا معاملہ ہے، پاکستان کی عوام کا صحت کا معاملہ ہے. ہمارے بچے بھی اسی ملک میں رہتے ہیں، ہم بھی اسی ملک میں رہتے ہیں. تو اس لیے اگر ہمیں 1 ماہ یا 1.25 ماہ کام بند کرنا پڑتا ہے تو کوئی حرج نہیں، اللہ ہمیں آگے روزی دے. لیکن اس طرح اگر ان کا بار بار ہی پروگرام بدلتا جائے ہر سال تو پھر ہمارے لیے مسائل پیدا ہوں گے. جب ہماری انڈسٹری کے لیے مسائل پیدا ہوں گے تو پھر ملک کے لیے مسائل پیدا ہوں گے، گورنمنٹ کے لیے مسائل. اعتراض اس بات پر ہے کہ چلو ٹھیک ہے دسمبر تک یا جنوری تک تو بند کیے جائیں، جی، لیکن اس کے بعد بھی کہنا کہ اگر آپ نے نہیں کیا، جبکہ اس بات کے بعد موسم چینج ہو جاتا ہے. فروری کی جب ہم بات کرتے ہیں تو مارچ فروری میں سردی نہیں ہوتی بلکہ ایک اچھا سا موسم ہو جاتا ہے. تو اگر اس کے بعد بھی کہا جائے کہ بند کیے جائیں گے اور رکھا جائے گا تب تک جب تک آپ اس کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ نہیں، تو پھر یہاں اعتراض ان کا یہ ہے کہ پھر ہمیں قرضے فراہم کیے جائیں، اتنی سہولت دی جائے کہ تاکہ ہم جو ہے نئے پیٹرن پر یا نئے جو ہے سسٹم پر لے کر آئیں. تو یہ آپ کا احتجاج ہے؟ قرض دیا جائے اور وقت دیا جائے. ٹھیک ہے. گزشتہ 3 سالوں سے ہم مانگ رہے ہیں، ہمیں تو کچھ ملا نہیں. ٹھیک ہے. جس طرح ہمارے ان کی بات ہوئی ہے کہ ابھی ان کو 31 تک تو ہم کہتے ہیں، لیکن ٹائم بہت زیادہ ہے. 7 سے لے کے 31 تک، یعنی 52 دن بنتے ہیں. اتنے دن کبھی یہاں اسموک آئی نہیں. اچھا، دوسری بات یہ ہے گزشتہ 2 سالوں میں ایک دفعہ بند کرا دیے جاتے ہیں، پھر اس کے اندر کیٹیگریز بنا دی جاتی ہیں. اب یہ دیکھو یہ کتنا وہ کھلا تضاد ہے. یہ میرے پاس یہاں اسموک ہے، مظفر گڑھ میں اسموک نہیں، کیا باؤنڈری لائن ہے؟ ٹھیک ہے. کیا لودھرا میں اسموک نہیں ہے، باؤنڈری لائن ہے؟ کیا یہ میری اسموک آگے نہیں جا سکتی یا ادھر؟ یہ بہت مشکل ہے نا. اس میں پھر جب ہمارے ادارے انوالو ہوتے ہیں، پھر وہ جب غلط فیصلے کرتے ہیں تو اس کا پھر بہت برا اثر ہوتا ہے. بالکل. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. ایکوالٹی کی بیس پر اگر دیکھو نا، پھر ہم آ جاتے ہیں جب ہم کہتے ہیں اگر ہمارا حصہ ہے تو. ٹھیک ہے. تو اس لیے کہتے ہیں اگر حصہ ہے تو وہ کتنا ہے، اور اگر میرا ہے تو مظفر گڑھ کا نہیں ہے یا لودھرا کا نہیں ہے تو پھر یہ ادارے غلط رپورٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اداروں کی جو ناکامی کی وجوہات ہیں وہ پھر ان کو غلط رپورٹ دیتی ہے ہماری گورنمنٹ کو، پھر وہ غلط فیصلے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پروفیسر صاحب آپ کو شامل کرتے ہیں اور آپ سے جانتے ہیں، آپ کووڈ-19 کے بھی فوکل پرسن ہیں اور آپ نے ماشاءاللہ بڑی احتیاط بھی کی ہوئی ہے، اور آگے جیسے کہا جا رہا ہے سیکنڈ ویو آ رہی ہے اور آ چکی ہے. یہ کہا نہیں جا رہا یار، یہ نیوز دیکھ لو آپ. تو دوسرے جب ہم انٹرنیشنل ملک دیکھتے ہیں تو سارے ملکوں میں یہی سسٹم ہے اور بڑے تیزی سے یہ چیز بڑھ رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے یہ بہت زیادہ خطرناک ہوگی یہ سیکنڈ جو آ رہی ہے ویو. تو یہاں ہم نے کیسے بچنا ہے، کیسے احتیاط کرنی ہے؟ ہم لوگ تو بالکل لینیٹ ہو گئے ہیں، پرواہ ہی نہیں کرتے. میں یہاں ڈیلی ماسک لگا کر آتی ہوں اور مجھے کہا جاتا ہے عائشہ کرونا ہے، تو میں کہتی ہوں ہے یا نہیں ہے، میں اپنی احتیاط کر کے آتی ہوں. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے جی، ہمیں ایز اے بہت جو ہے نا اس چیز کو سیریس لینا چاہیے اور کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. دیکھیں گورنمنٹ آپ کا بہت کام نہیں کر سکتے، جو کام آپ کے اپنے لیول کا اس کو تو کرے نا. اب ایک ماسک، کسی بھی کپڑے کا ماسک آپ یوز کرنا ہے اور اس کو جسٹ اس لیے نہ یوز کرنا کہ جی ڈینائل میں جا کے کہ کرونا ہے ہی نہیں. دس از ناٹ دا آنسر. ٹھیک ہے، یہ جواب ہی نہیں ہے آپ کا.
आपको हेल्थ के इदारे सारे बता रहे हैं, हेल्थ के जो वर्कर्स हैं वो आपको सारे बता रहे हैं, आपको डेली की फिगर्स आ रही हैं कि हेल्थ वर्कर्स बेचारे डे टू डे मर रहे हैं, डॉक्टर्स की तादाद बढ़ती जा रही है जिन जो बेचारे इस मतलब मूजी मर्ज में। अच्छा, हम क्या लॉकडाउन के आदि, लॉकडाउन होगा तो इसका मतलब सीरियस कंडीशन थी तो इस वजह से लगा, अब भी नहीं है तो इसका मतलब सीरियस कंडीशन ही नहीं है। अच्छा, हमारे जहन में कुछ इस तरह के ख्याल नहीं आ गए? अगर हम एहतियात करके रहते हैं तो ये सारी चीजें ओपन रहेंगी, आप अपने रोजमर्रा के काम भी करें, जॉब भी करें, रोजगार भी कमाएं, तो ये बेहतर नहीं है बनिस्बत इसके कि आपको लॉकडाउन की कैफियत या सिचुएशन में आप खुद लाते हैं। तो ये अवाम का ताउन इसमें कितना जरूरी है? अवाम को सिर्फ दो बातों पे हमारी एतबार कर लेना चाहिए, जब तक इसकी वैक्सीन नहीं आती और जब तक हर्ड इम्यूनिटी नहीं डेवलप होती, यानी हर बंदे में इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती, उस वक्त तक खुदा के लिए इसके एहतियात करें। और फिर आपके इस मास्क से सिर्फ आप कोरोना से नहीं बच रहे, आप और बहुत सारे वायरसेस से, पोल्यूशन से बचते हैं, आपके लंग्स की हेल्थ अच्छी रह जाती है। और फिर ये हमें नहीं पता कि कब ये खत्म होगा। देखिए पूरी दुनिया को अभी तक नहीं पता चल रहा, वैक्सीन का कोई पता नहीं किस वक्त आनी है, ठीक है। बड़ी तेजी से कोशिश कर रहे हैं, डिफरेंट तरीके अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें भी डिफरेंट जो है मतलब तरीके अडॉप्ट कर रहे हैं कि रैपिडली हम जो है ना फेज 3 को भी कंप्लीट कर लें, लेकिन नहीं पॉसिबल। आपके पास उतने लोगों के लिए ट्रायल चाहिए, वो लोग जो वॉलंटियर आपको चाहिए, वो सारी चीजें नहीं अवेलेबल। पूरी दुनिया इसके ऊपर एफर्ट कर रही है, लेकिन एक जस्ट जिसकी अब कॉस्ट कुछ भी नहीं रही इस मास्क की, अब तो कोई कॉस्ट नहीं है, अब तो हमारे मुल्क में इतना बन रहा है, तो इसको पहनना, और वो भी अपनी मतलब बेशक आप घर में ना पहने, घर में आप जो चंद लोग हैं, अगर आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, अगर आप थोड़ा डिस्टेंस रख के बैठते हैं तो आई डोंट थिंक सो कि आपको इतनी ज्यादा जरूरत है। लेकिन बाहर जब आप निकले तो अपना मास्क और एक हैंड वॉश, यानी आप अननेसेसरली जहां हाथ लगाएंगे तो अपने हाथ धो लें। साबुन कितना का महंगा है हमारा, ठीक है ना। तो मेरा नहीं ख्याल इन दो चीजों से हम अपने आप को बचाते हैं और अपनी कम्युनिटी को बचा लेते हैं। बाकी कफ एटिकेट्स, यानी खांसी कैसे करनी है, स्नीज झंग कैसे मारनी है, एक सिंपल सा काम है जो आपने अपनी एल्बो फोल्ड करके सिर्फ अपना मुंह यहाँ करना, दैट्स ऑल। ये हमें हमारा दीन भी सिखाता है, आपने किस तरह दूसरों को बचाना है, ये हमारे ऊपर लाजम भी है एज ए मतलब ह्यूमन। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई बहुत बड़ी कोई मुश्किल चीज है, जो सिर्फ एक डिनायल है जो कि एक्सेप्ट नहीं कर रहे। या तो हम उसको बताने में गलत वो हो गए कि जिस तरह हमने खौफ डाल दिया, खौफ भी डाल दिया। दूसरी बात ये है कि हमारे यहाँ हम इंतजार करते हैं, मेरे तो किसी रिश्तेदार को नहीं हुआ, आपके रिश्तेदार को, ये आपके सामने सोशल मीडिया पे था भाई, जो आप देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं। हमारे मुल्तान के जो डॉक्टर, जो प्रोफेसर डॉक्टर मशहूर जो थे, वो बिल्कुल उनकी वीसी की उनका इंतकाल हो गया यार, एक लेडी डॉक्टर का इंतकाल हो गया। हमारे यहाँ तो बहुत ज्यादा मुल्तान में भी लोग अफेक्टेड हुए और बहुत सारे लोगों की डेथ भी हुई। उसके अलावा ओवरऑल आप देख रहे हैं, आप लोग बाहर देख रहे हैं, उसके बावजूद भी आप कहते हैं नहीं हमारे खानदान में, यानी हम इंतजार कर रहे हैं कि हमारे खानदान में ये चीज आएगी तो शायद फिर हमें एहतियात करने की जरूरत पड़ेगी। एग्जैक्टली देखिए ना, ये इसमें एक और बहुत बड़ा अलमिया है कि बीमारी सिर्फ आप तक महदूद नहीं रहती, आपके खानदान में जाती है। देखिए आपने उनको भी बचाना है। अगर सपोज एक ही बंदा ब्रेड एंड बटर अर्नर हो, ठीक है, जो घर का कमाने वाला हो, तो वही मुतासर हो जाए तो पूरा खानदान तो वैसे ही मुतासर हो गया, ठीक है। तो फिर अगर गवर्नमेंट अपने उस पर आ जाए कि भी हमने इसको वबा को रोकना तो है ना, उसकी स्ट्रेटजी यही है कि आप लॉकडाउन करें, आप माइक्रो लॉकडाउन कर लें, जो भी कर लें, लेकिन आपका जो बिजनेस है या आपकी जो एक्टिविटी है वो तो लिमिटेड हो जाएगी ना, ठीक है ना। बच्चा स्कूल नहीं जाएगा, बिजनेसमैन अपने बिजनेस में नहीं जाएगा, तो हाउ कैन यू रन? कितने दिन आप उसको बर्दाश्त करेंगे? एक हफ्ता, 2 हफ्ते, 10 हफ्ते, कितना बर्दाश्त करेंगे? आपके सामने है ऐसी सिचुएशन 6 से 7 महीने रहा, लोगों का कहते हैं ना बट्ठे बह गए, बट्ठे पे मुझे याद है, बट्ठे बह गए लोग, सारी इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो गया। हाँ, बिल्कुल। लेकिन उसमें ये कि अगर थोड़ी सी आपकी एहतियात से आपकी हर चीज बचती है, आपकी फैमिली बचती है, आप खुद बचते हैं, आपका कारोबार बचता है, आपका मुल्क बचता है, आपका शहर बचता है, तो मेरा नहीं ख्याल इसको अडॉप्ट करने में क्या मुश्किल होगी। ठीक है, बिल्कुल। हमारी तो रिक्वेस्ट है हर बंदे से कि आप प्लीज जरूर करें। ठीक है, मोहम्मद नज़र खान साहब से पूछते हैं, पेंडेमिक रहा, कोविड-19 रहा, तो इससे कितना मुतासिर हुआ आपका काम? भट्टे की जब बात करते हैं तो सभी बंद कर दिए गए थे भट्टे, ये वर्क हो रहा था, क्या कहेंगे सवाल? जो भट्टे के अंदर का जो काम था वो तो हमारा होता रहा। वर्कर्स को जिस तरह SOPs गवर्नमेंट की थी, उनको हमने हिदायत भी दी, जिन लोगों को कुछ कर सके सैनिटाइजर के तौर पे, मास्क के तौर पे, उनको समझाते रहे, ठीक है, साबुन इस्तेमाल करें, फासले पर, क्योंकि हमारा सामाजिक फासले तो बरकरार रहता है। हमारा को ये नहीं है कि कट्ठे बैठ के काम करना होता है, कट्ठे बैठ के करने वाला काम होता नहीं है। लेकिन
फर्क तो जरूर पड़ा है ना, बिजनेस ब्लॉक तो हुआ है ना जी, क्योंकि जब मुल्क ब्लॉक होगा, शहर ब्लॉक होगा, तो बिजनेस तो लाजमी बात है। यहाँ जहाँ आपकी जो ईंटें बन के जानी है और वहाँ कंस्ट्रक्शन ना हो, हाँ, तो फिर वो खपत कहाँ होगी, तो बना के कहाँ रखा जाएगा। इससे हम बात करते नाज़रीन, हम लोग जा रहे छोटे से वक्त पर, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रखिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। मोहम्मद नज़र खान साहब से बात करते हैं और इनसे जानते हैं, ज़िगज़ैग सिस्टम की बात हो तो रही है, हमने भी नहीं देखा, तो ये क्या सिस्टम है, कुछ बताएं और कैसे इससे फ़ायदा होगा। यकीनन अगर इससे फ़ायदा होगा तो सबको होगा, माहौल जो है बेहतर होगा और जहरीली जो गैसें हैं वो नहीं फैलेंगी या कम फैलेंगी। ये इस हवाले से जानना चाहेंगे, कुछ हमें बताएं। ज़िगज़ैग एक ऐसा फार्मूला है जिसमें ब्लैक कार्बन को रोका जाता है, उसके अंदर ही रुक जाता है, यानी ज़िगज़ैग से जो हमारा जो स्टेट जाता है धुआं, वो नहीं जाता, वो ज़िगज़ैग के तौर पे जाता है, तो उसको रुकावट होती है आगे से, और फिर वो ईंधन के तौर पे जब उसको फिर आग आती है तो उसको जलाती है, यानी वो उधर ही खत्म हो जाता है। ठीक है, वो माहौल को नुकसान नहीं पहुंचाता। ठीक है। जिस तरह से इन्होंने लैब रिपोर्ट जो हमने देखी थी उसमें 85-90% उसमें पॉल्यूशन कंट्रोल, बाहर भी गए थे, बाहर भी गए थे, उन लैब वाले यहाँ भी आए थे, उन्होंने यहाँ भी। अब तो पाकिस्तान में मैंने कहा ना 800 भट्टे लग चुके हैं। ठीक है। अब उसके लिए मसाइल हमें पैदा ये है, हमारे पास वर्कर्स नहीं है। ठीक है। अब 10,000 भट्टे को, 11,000 भट्टे को, अब अगर 800 हो गए तो 10,000, 11,000 मजीद बच चुके हैं हमारे पंजाब के अंदर ही। ठीक है। अब 11,000 को कन्वर्ट एकदम करना, इसके लिए बहुत वर्कर्स की जरूरत है। ठीक है। अपना उन लोगों की जरूरत है जो इसको समझते हैं। ठीक है। वो हमारे पास बहुत कम है। ठीक है। इसलिए हम कहते हैं टेक्निकल बहुत कम है, बहुत कम। हाँ, जो बनाएंगे नमक के बराबर है इस वक्त। ठीक है। अगर 12,000 में से अगर 700-800 हो गए तो नमक के बराबर हो गए। हाँ, बिल्कुल। तो इसलिए हम कहते हैं इसको थोड़ा सा टाइम पीरियड दिया जाए। गवर्नमेंट ने जो फंड का ऐलान किया है कि हमें उसको, हालांकि हमने वापस करना है, आसान शराइत पर हमने कहा तो वो करते थे। ठीक है। हम ये कहते हैं कि एक इंडस्ट्री को वो न बनाया जाए। हमारे यहाँ हमेशा अमूमन ये होता है सिर्फ भट्टे को फोकस रखा गया। ठीक है। ऐसा नहीं है। ठीक है। जहाँ से भी धुआं निकलता है सब लोगों का हिस्सा है। एरियाज हैं, मिले हैं जनाब, इंडस्ट्रियाँ जितनी भी हैं, ये यहाँ तक कि मैं बीच में स्मोक कमेटी का मेंबर भी रहा हूँ, तो उसमें ज़राअत वालों को भी कहा जाता है कि फसलात की बकायात जलाने के लिए आप मना करें, और हम खुद आंखों से देखते हैं, शिकायत करते हैं, कोई कार्रवाई नहीं होती। ठीक है। यहाँ तक एजुकेशन वालों को मेरे सामने उनको यहाँ तक कहा गया कि जो सफाई बच्चे करते हैं स्कूल की, तो जो वहां से कूड़ा उठाया जाता है उसको भी आग नहीं लगा। ठीक है। इस मौसम में, लेकिन हमारे यहाँ बरबला हो रहा होता है। ठीक है। रात को लोग, हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल स्टेट हमारे करीब है, तो हमने देखा है कि रात को लोग काम करना शुरू कर देते हैं, दिन को बंद करके रात को ये बैटरियां पिघालने वाले बहुत जहरीला धुआं होता है इनका। ठीक है। रात को काम करते। हमारे यहाँ कानून तो है लेकिन कानून के बालादस्ती बहुत कम। ठीक है। इनके ऊपर अमल दरामद नहीं है, बहुत कोई नहीं है जिसको कहा जा सकता है। ये नहीं है, हमारी गिरफ्त नहीं है ना, हमारे इदारे कमजोर हैं। अगर इदारे काम करते हैं तो फिर उनको किया करने नहीं दिया जाता। यही हमारा जो असल अलमिया है वो यही है। तो हम ये कहते हैं कि हमें थोड़ा सा टाइम दिया जाए, हमारा अगर हिस्सा है हम उसको कंट्रोल करने के लिए जरूर तैयार है। तो फिर जब अगर वाली बात आती है तो वो इसलिए आती है जब इसको ये जोन बनाते हैं, फिर जब ये दूसरी चीजों को कंट्रोल नहीं करते, फिर हमारे जहन में खदशात आते हैं कि फिर आप लोगों ने हम ही क्यों टारगेट बनाया हुआ है, बाकी है कुछ नहीं। ठीक है। फिर हम ही क्यों, अगर हम ही बंद कर देंगे तो दूसरे लोग, तो इक्वल चलना जरूरी है। जब हम बात करते हैं स्मोक की तो बहुत सारी चीजें हैं, और जैसे फैक्ट्रियां हैं, मिले हैं, गाड़ियों के धुएं हैं, और वो गाड़ियां जो चल रही है रोड पे और वो तो इतना धुआं छोड़ रही होती है, तो वो। और आपकी बात काट रहा हूं कि नोटिफिकेशन में ऑलरेडी ये चीजें आइड हैं। ठीक है। लेकिन उनके ऊपर पाबंदी नहीं होती। ठीक। उनको देखने वाले बहुत कम होते हैं। बस बराए नाम कार्रवाई के लिए उस चौक में खड़े हो गए, 2-4 चालान कर लिए। ठीक है। डॉक्टर साहब आप बताएं, अभी जब हम बात कर रहे हैं और धुएं की और जहरीली जो गैसें हैं फेफड़ों को मुतासिर तो करती हैं, इसकी क्या कैंसर भी, इसका कैंसर की वजूहत में भी ये है, शामिल है? ये बहुत बड़ी रीजन बनेगी कैंसर की, क्योंकि जो लोग वहाँ, स्पेशली वो लोग जो कि भट्टे में ऑलरेडी काम कर रहे हैं और वो स्मोक भी करते हैं, यानी सिगरेट भी पीते हैं। ठीक है। तो कार्बन दोनों तरफ से वो इनहेल कर रहे हैं और ये डिपॉजिट हो जाता है जाके लंग्स के अंदर, और कैंसर और इसमें न्यूमोकोनियोसिस, इस तरह की ब्रोंकाइटिस, ये इस तरह की बीमारियां जो कि जो इरिवर्सिबल है, जो रिवर्स ही नहीं होती। ठीक है।
اب ایک طرف سے وہ بیچارہ اپنے پیسے کما رہا ہے اپنی لیونگ کے لیے، اور وہی پیسے اس کی اپنی صحت کے اوپر لگ رہے ہیں، اور خدا نہ کرے اس میں وہ کمپلیکیشن جس طرح یہ کینسر کا موجب بن سکتی ہیں کسی وقت بھی اس میں، تو وہ پھر آپ خود سوچیں اس کی کوالٹی آف لائف اور اس کے فیملی کے ساتھ کیا ہوگا. ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ہر لیول پہ اپنا اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے، ہمیں اس چیز کو سیریس لینا چاہیے اور گورنمنٹ کو بھی سیریس لینا چاہیے. میری جو ہے ڈپٹی جو ہے ڈائریکٹر ہیں ان سے بات ہوئی ظفر صاحب سے، تو انہوں نے کہا کہ ہم کافی اچھے میئرز کر رہے ہیں اس کے، اور وہ اپنی مطلب اپنی طرف سے کافی محنت کر رہے ہیں. تو اب ہر بندہ ہر ڈپارٹمنٹ اپنے اپنے لیول پہ جب کام کرے گا تو یہ اس پہ قابو پانا. دیکھیں اب ہم تو صرف انسانوں کی بات کریں، ابھی ہم نے جانوروں کی تو بات ہی نہیں کی، وہ بھی تو سانس لیتے ہیں. ٹھیک ہے، سملرلی پلانٹس، یہ جو ہم پودے ہمارے سب کو یعنی انوائرمنٹ کی ہر چیز کو افیکٹ کرتی ہے. تو ہم نے تو ہر لیول پہ ہر چیز کو سوچنا ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیں. تھوڑا سا میں ایک بات کہوں گا، ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمارے جو ورکر ہیں وہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں، لیکن میں اسے تھوڑا سا اختلاف یہ کرتا ہوں کہ ہم 70-85 فٹ اوپر جا کر یہ ہمارا، اگر یہ پالوشن کے اندر ہے یہ سب، تو اس میں اگر اس کا اثر ہوتا ہے تو تمام ملک کے اوپر ہوتا ہے، ہمارے ورکرز کے اوپر اس لیے نہیں ہوتا کہ 70-80 کے پلس اوپر جا رہا ہوتا ہے تو وہ نیچے ان کے اوپر اثر نہیں پڑتا. اگر وہ ماحول کے اوپر اثر ڈالتا ہے تو ظاہر ہے پھر ہمارے ورکرز کے اوپر بھی، ہمیں بھی اور تمام پاکستانیوں کو اگر نقصان ہے تو وہ ہے، ورنہ ایسا نہیں کہ ہمارے ورکرز کو. ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ مردوں میں پھیپھڑوں کے جو مرض ہیں یا امراض ہیں زیادہ پائے جاتے ہیں بنسبت خواتین کے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے جی، سب سے پہلے تو مرد نے ایکسپوز ہونا ہے انوائرمنٹ کو. دیکھیں اس نے کام پہ جانا ہے، اس نے باہر نکلنا ہے. سملرلی آپ دیکھیں ٹراما بھی، ایکسیڈنٹس بھی مردوں میں زیادہ ہے، ہارٹ ڈیزیز مردوں میں زیادہ ہے، عورتوں میں کم ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آپ کو پتا ہے جو سیکنڈ ہیبٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اسموکنگ، سگریٹ، مرض آپ کا تناسب جو پینے کا وہ خواتین. جب آپ ہارٹ کی بات ہو گئی تو ٹینشن خواتین زیادہ لیتے ہیں، اسٹریس میں خواتین زیادہ دیتی ہیں، ٹینشن دیتی ہیں. نہیں، اس میں ہارمونل جو ہے نا وہ ان کو پروٹیکشن ہے، جو ہارمونز کی جو چینج ہے اس کی پروٹیکشن ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ان میں بچت ہو جاتی ہے. ادروائز مردوں میں یہ چیزیں زیادہ ہیں، یہ زیادہ ہے. اور پھر پتا جو بندہ انوائرمنٹ کو زیادہ ایکسپوز ہوگا ڈیزیز بھی زیادہ ہوگی، تو اس میں لنگس کی ساری جو پرابلم. ٹھیک ہے، پھیپھڑوں کے امراض کی جو خاموش علامت ہے، کیونکہ اکثر پتہ چلتا ہے اور کہ لنگس ختم ہو گئے، فارغ ہو گئے، پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کیا ریزن بنی، کیا وجہ بنی، تو یہ کیا ہوا ہے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں. اچھا، خاموش اس لیے ہوتا ہے کہ پیشنٹ جو ہے نا یہ سلو یہ علامت آتی ہے. ٹھیک ہے، پیشنٹ ڈینائی کرتا ہے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا کیونکہ اس کی کوالٹی آف لائف ابھی اتنی زیادہ سفر نہیں کر رہی ہوتی. لیکن آفٹر فیو ایئرس وہ پھر اتنا مطلب سفر کر جاتا ہے کہ اس کا پھر اپنا جو روٹین کا کام ہے وہ بھی وہ پرفارم نہیں کر پاتا. ہیپیٹائٹس سی بھی متاثر ہو کرتی ہے اکثر لوگوں کے لنگس. اسموکنگ سے اور ہیپیٹائٹس سی بھی ساتھ ہے تو کینسر لیور کا بہت جلدی ہوتا ہے، بہت جلدی. تو مطلب یہ جو اسموکنگ ہے یہ تو بہت بیڈ افیکٹ کرتی ہے نا. یعنی آپ خدا نہ کرے فالج کا اٹیک، ہارٹ اٹیک، اس کے بعد شوگر، اس کے بعد یہ معدے کی بیماریاں ہیں، یہ جو کینسر جگر کا، انتڑیوں کا کینسر، یہ سارے ان سے بڑھتے ہیں، اسموکنگ سے بڑھتے ہیں. تو یہ اچانک کیسے ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب، یا ڈینائی کرتے رہتے ہیں؟ یعنی کہ واقعی علامات ہوتے ہیں، سمپٹم ہوتے ہیں اور ہم اس کو اگنور کیے جا رہے ہیں. ہمارا جو بیچارہ پیشنٹ ہے، یہ عام انسان ہے، اس کو اویئرنیس ہی نہیں ہے، اس کی ایجوکیشن ہی نہیں ہے. اور ہیلتھ ایجوکیشن تو ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے، اس کا بھی اس کو نہیں پتا. پھر اس کی اپروچ نہیں ہے، یعنی اس کی امیڈیٹ ویسینٹی میں اتنی فیسلٹی میڈیکل کی نہیں اویلیبل کہ وہ کسی بھی وقت جا کے اپنا جو ہے وہ اپنا ٹیسٹ کرا لے یا اپنا چیک کرا لے. اس کے لیے ٹائم چاہیے، ٹائم کا اور پھر ایک سسٹم ہے اس میں وہ آئے گا تو اس سے وہ گھبراتا ہے ان چیزوں. پھر پیسہ لگتا ہے. تو یہ چیزیں تو اس لیے ہر پوری دنیا میں یہ جو پریونشن ہے اس پہ زور دیا جاتا ہے، نہ رادر کے علاج پہ زور دیا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں پریونشن کریں. آپ جتنا آپ اس کو روک سکتے ہیں. تو کیسے روکا جا سکتا ہے بتا دیں مختصر سے. دیکھیے جی، سب سے پہلے آپ دیکھیں، آپ ان ہیبٹس کو جو ہے جتنی آپ اسموکنگ کی ہیبٹس اس کو چھوڑیں. سیکنڈ، اپنا کوالٹی آف لائف رکھیں، یعنی آپ انڈیو جو ہے وہ ایکسپوز نہ ہو چیزوں کو بہت ساری. تھرڈ یہ ہے کہ اپنے سلیپ کا پیٹرن ٹھیک کریں، اپنا ریگولر چیک اپ کراتے رہیں، ڈاکٹرز کے پاس جائیں. ٹھیک ہے، اپنا اب ایج کے حساب سے جس طرح رسک بڑھتے ہیں اس حساب سے آپ کا جو ڈاکٹر کے پاس جانا، اور اپنی علامت کو نہ چھپائیں، کوشش کریں جلدی سے اپنی علامت کو جو بھی نظر آئے آپ کو علاج کرنا چاہیے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر نوید انجم صاحب آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. بڑے عرصے بعد ملاقات ہوتی ہے، جب بھی ہوتی ہے تو بہت ساری باتیں آپ سے شیئر کرتے ہیں، بہت سارے سوالات آپ سے کرتے ہیں. تھینک یو. اور محمد نظر خان صاحب بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے اور انشاءاللہ
اللہ کرے گا کہ آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو دیں گے اجازت. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں گے, اپنے ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ انشاءاللہ.